अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है नशवाटू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल यूनुस इंस्टीट्यूट। आज हम शुरू करने जा रहे हैं पीरा डिपार्टमेंट के अंदर जो सिलेबस के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन का पोर्शन है। कॉन्स्टिट्यूशन 1973, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 का पार्ट नंबर 2 और पार्ट नंबर 7 इस सिलेबस के अंदर पीरा जॉब का जो सिलेबस उसके अंदर इंक्लूड है। और आज हम पार्ट 2 स्टार्ट करने जा रहे हैं। पार्ट 2 के अंदर आज जो हमारा ये लेक्चर नंबर 1 है कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से, इसके अंदर इंशाल्लाह हम करेंगे फंडामेंटल राइट्स, सेक्शन नंबर 8 से लेकर 28 तक। जो हमारे पास पार्ट 2 है ना, जो हमारे पास पार्ट 2 है उसके अंदर हमारे पास जो सेक्शन शुरू हो जाते हैं वो 7 से लेकर 40 तक जाते हैं। लेकिन जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो 8 से शुरू होते हैं, चैप्टर नंबर 1 से। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का जो चैप्टर नंबर 1 है वो किसको डील करता है? वो डील करता है फंडामेंटल राइट्स को। अभी हम शुरू करते हैं कि फंडामेंटल राइट्स क्या होते हैं, ह्यूमन राइट्स क्या होते हैं, और कंप्लीट जो हमारे पास सेक्शन नंबर 8 से लेकर 28 तक जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको हिफज करवा दूंगा, यूँ आपको हिफज हो जाएंगे। और उसके अलावा इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा। जैसे मैंने आपको 18 चैप्टर याद करने की जो ट्रिक बताई थी और उनके सेक्शन याद करने की ट्रिक बताई थी पीरा एक्ट के अंदर, पीरा एक्ट 24 के अंदर बताई थी। और इसी तरह फंडामेंटल राइट्स को जो हमारे पास 8 से लेकर 28 तक हैं, इनको याद करने की एक शॉर्ट ट्रिक को याद करवाऊंगा, बताऊंगा इंशाल्लाह इस वीडियो के लास्ट में। और आप फंडामेंटल राइट्स के हवाले से पूरी ज़िंदगी के लिए अगर आप उस ट्रिक को याद रखेंगे तो आप बेफिक्र हो जाएंगे, और एग्ज़ाम तो फिर ये कोई चीज़ ही नहीं है। तो बगैर किसी देर के शुरू करते हैं जी। सबसे पहले आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट है। यूनुस इंस्टीट्यूट, आप सब लोगों ने बहुत लाइक किया, सब्सक्राइब किया, आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया। और उसके अलावा यूनुस इंस्टीट्यूट के थ्रू कंप्लीट पीरा का जो सिलेबस है उसके कंप्लीट नोट्स बन चुके हैं, आप लोग वो ले सकते हैं। और नंबर 2 पर डेली बेसिस के ऊपर यूनुस इंस्टीट्यूट के ऊपर डेली बेसिस के ऊपर टेस्ट हो रहे हैं। अब तक हमारे 8 टेस्ट हो चुके हैं और 16 तारीख तक, 16 को टेस्ट है, 15 तारीख को हमारा मॉक ग्रैंड टेस्ट होगा जो 100 नंबर का होगा। अभी हमारा क्या स्केड्यूल चल रहा है, हम डेली बेसिस के ऊपर जो सिलेबस है जिसके अंदर पहला हमारा टेस्ट था पीरा एक्ट के हवाले से, दूसरा था कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से, तीसरा था CRPC के हवाले से, चौथा था इंग्लिश के हवाले से, इस तरह मैथ और बाकी चीज़ों का टेस्ट हमने सीक्वेंस वाइज। जैसे कि आज जो हमारा टेस्ट था वो था करंट अफेयर सन 2023 के हवाले से, सुबह जो है वो सन 2024 का करंट अफेयर होगा। तो इस तरह बाकी फिर हमारे पास ICTs और पंजाब के 2 टेस्ट हमारे पास हुए हैं। तो ये सारे टेस्ट हम डेली बेसिस के ऊपर ले रहे हैं। तमाम स्टूडेंट जो हमारे पेड ग्रुप के बच्चे ऐड हैं उनमें से मैं आपको कम से कम 3 टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। टेस्ट नंबर 1, 2, 3 के नाम से मैं रख दूंगा। आप उन टेस्ट को जाके देखें, अपना वहाँ पे टेस्ट दें और अपनी तैयारी की एवेल्यूएशन करें, ताकि आपको पता चल जाएगा कि हाँ भी ये टेस्ट कितने आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद है। क्या आपको टेस्ट देने चाहिए डेली बेसिस के ऊपर। आप लोगों के लिए बहुत ही मिनिमल फ़ीस, बहुत ही कम फीस के अंदर मैंने ये सारी चीज़ें रखी हुई हैं। और आप लोगों के लिए स्पेशली एक मैं डिस्काउंट लेकर आया हूँ। रमज़ान शरीफ की वजह से मैं आपको 25% डिस्काउंट दूंगा। जो हमारे पास पहले हमारे जो नोट्स और कंप्लीट सेशन की फ़ीस सिर्फ 2000 थी, ये 2000 कम अज़ कम मैंने फ़ीस रखी थी, इसलिए ताकि बच्चे आसानी से अफोर्ड कर सके। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बहुत सारे पेड बच्चे हैं। उसके अलावा मैं आप लोगों के लिए रमज़ान की वजह से एक स्पेशल 25% डिस्काउंट दूंगा। आप 2000 का 25% माइनस कर लीजिएगा, बाकी जो होगा उसके अंदर हम आपको कंप्लीट टेस्ट देंगे और कंप्लीट नोट्स प्रोवाइड करेंगे। ये तो बगैर किसी देर के शुरू करते हैं हमारे लेक्चर को। आप टेस्ट भी जाके देख सकते हैं, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और उसके अलावा व्हाट्सएप ग्रुप का जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप दोनों को देख सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और आप लिंक से अपने टेस्ट दे सकते हैं और अपने नोट्स भी बाय कर सकते हैं। ये तो बगैर किसी देर के शुरू करते हैं जी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल को दबा लें ताकि जितनी भी वीडियोज़ हैं वो आप तक टाइमली पहुँच सके। सबसे पहले जी फंडामेंटल राइट्स और ह्यूमन राइट्स में आपको फ़र्क बताता चलूँ। फंडामेंटल राइट्स और ह्यूमन राइट्स में क्या फ़र्क है, अगर आपको पता है मेरे शुरू करने से पहले डिस्क्रिप्शन बता दें, ताकि आप हमें पता चल जाए कि आप लोगों का कितना नॉलेज इस चीज़ के बारे में पहले है जी। ह्यूमन राइट्स, एक बच्चा पैदा हुआ, वो चाहे पाकिस्तान में पैदा हो, चाहे इंग्लैंड में पैदा हो, चाहे US में पैदा हो, चाहे वो दुनिया के किसी मर्जी कोने में पैदा हो, किसी मुल्क के अंदर पैदा हो, उसके ह्यूमन राइट्स होते ही होते हैं। राइट्स कहते हैं हकूक़ को, ह्यूमन मतलब इंसान के, इंसानियत के हकूक़। वो चाहे मर्जी पैदा हो उसके वो इंसानियत के हकूक़ होते ही होते हैं।
لیکن جو فنڈامنٹل رائٹس ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں جو کوئی بھی ملک اس کے کانسٹیٹیوشن کے لحاظ سے اس کو پرووائڈ کرتا ہے. ہر ملک کے اندر اس کے کانسٹیٹیوشن کے اندر یہ رائٹس اس کو دیے جاتے ہیں. ہاں بھی تم پاکستان کے اندر رہ رہے ہو, پاکستان کے فنڈامنٹل رائٹس ہو سکتا ہے انڈیا سے مختلف ہوں, انڈیا کے فنڈامنٹل رائٹس ہو سکتا ہے یو کے سے مختلف ہوں, کیونکہ یہ ہر ملک اپنے لحاظ سے خود ترتیب دیتا ہے. جیسے کہ جی پاکستان کے اندر رائٹ ٹو انفارمیشن ہے, رائٹ ٹو فری ایجوکیشن ہے, رائٹ ٹو فریڈم آف اسپیچ ہے, لیکن اگر ہم نارتھ کوریا کی بات کریں وہاں پر نہیں ہے, وہاں پر اتنے زیادہ حقوق نہیں دیے گئے عوام کو. یہ ہیں جی فنڈامنٹل رائٹس جو کوئی بھی کنٹری اپنے کانسٹیٹیوشن کے لحاظ سے اپنی عوام کو دیتی ہے کہ بھی اگر تم پاکستان کے اندر رہ رہے ہو یہ حقوق تمہیں حاصل ہے, یہ چیزیں تم انجوائے کر سکتے ہو. اب دیکھیں پاکستان کے اندر رہتے ہوئے ہم پاکستان کے اندر مطلب ایک اچھی نیت کے ساتھ قانون کو توڑے بغیر پورے ملک کے اندر کہیں بھی گھوم پھر سکتے ہیں, یہ ہمارا رائٹ ہے. آگے ہم کریں گے آگے فردر, لیکن ہو سکتا ہے کسی اور کنٹری کے اندر یہ نہ دیا جائے. اب ہو سکتا ہے اب انڈیا کے اندر جی الکوہل جو ہے وہ کیا ہے, وہ پی سکتے ہیں, ان کے اندر ان کو رائٹ ملا ہوا ہے. لیکن پاکستان کیونکہ ایک اسلامک کنٹری اور یہاں پر آپ کو الکوہل پینا, شراب پینا یا وہ جو حرام کام ہے وہ آپ نہیں کر سکتے, یہ آپ کو رائٹس نہیں دیے گئے. کیونکہ وہ اگر کوئی بندہ شراب پیتا ہے تو وہ اگینسٹ دا لا, اگینسٹ دا کانسٹیٹیوشن جاتا ہے اور اگینسٹ دا اسلام جاتا ہے, کیونکہ ہمارا جو کانسٹیٹیوشن بنایا ہی قرآن اور سنت کے اوپر بیسڈ کر کے بنایا گیا. تو اس لحاظ سے جو ہمارا کانسٹیٹیوشن ہمیں اجازت دے گا, جو ہمیں رائٹس پرووائڈ کرتا ہے, جو ہمیں کہتا ہے کہ آپ پاکستان کے شہری ہیں, آپ کو یہ حقوق حاصل ہیں, تو وہ ہوتے ہیں جی فنڈامنٹل رائٹس. اب آپ کو پتہ چل گیا ہوگا ہیومن رائٹس اور فنڈامنٹل رائٹس میں فرق کیا ہوتا ہے. ہیومن رائٹس ہر پیدا ہونے والے بچے کے رائٹس ہوتے ہی ہوتے ہیں. جیسے کہ ہر بچے کا رائٹ ہے وہ سانس لے سکتا ہے, اس کا رائٹ ہے کہ وہ زندہ رہے. اب ہم کرتے ہیں جی فنڈامنٹل رائٹس, سٹارٹ سے شروع کرتے ہیں, اور اس ویڈیو کے اندر انشاءاللہ میں آپ کے کمپلیٹ فنڈامنٹل رائٹس آپ کو کروا دوں گا. آپ نے یہ ویڈیو پوری دیکھنی ہے, کہیں جانا نہیں ہے. اپنی کاپی اپنے پین اٹھائیں, اپنے سامنے رکھیں اور لکھنا شروع کریں. یہ چھوٹی سی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ آپ حفظ ہو جائیں گے فنڈامنٹل رائٹس کے اوپر, اور آپ کو ساری زندگی بولیں گے نہیں. جی تو ہم شروع کرتے ہیں. اچھا میں تھوڑا سا ایک سیکنڈ کے اندر آپ کو کانسٹیٹیوشن کے بارے میں بتا دیتا ہوں. کانسٹیٹیوشن کیا ہوتا ہے؟ کانسٹیٹیوشن ایک ایسا فریم ورک ہوتا ہے, ایک ایسا لکھا ہوا چیز ہوتا ہے جو کسی بھی کنٹری کو چلانے کے لیے کوئی چیز آپ مرتب کرتے ہیں, آپ لکھتے ہیں کہ بھئی یہ رولز ہوں گے, یہ اصول ہوں گے, ان کی بنیاد پر ملک ایسے چلے گا. آپ پورا طریقہ کار, آپ پورا ایک سٹرکچر بناتے ہیں کہ بھی ٹاپ پہ یہ بندہ بیٹھے گا یا اس کی ہیرارکی یہ ہوگی, فنڈامنٹل رائٹس عوام کے کیا ہوں گی, عوام سے ٹیکس لینے کا کیا طریقہ کار ہوگا, آل دیٹ. پورا ملک کیسے چل رہا ہے اس کا جو فریم ورک بنایا جائے گا وہ کانسٹیٹیوشن کہلاتا ہے. اس کے اندر عوام کو کیا حقوق حاصل ہوں گے, عوام کو کون سے حقوق حاصل نہیں ہوں گے, عوام کیا کرے گی, کوئی جرم کرے گا تو کیا ہوگا, سارا کچھ جو پورا ایک بیسک فریم ورک بنایا جاتا ہے وہ کانسٹیٹیوشن کہلاتا ہے. کانسٹیٹیوشن ریٹن بھی ہو سکتا ہے, ریٹن بھی ہو سکتا ہے. کانسٹیٹیوشن بیسیکلی وہ ہوتا ہے جو ایک بیسک, اگر فرض کریں نا جی آپ نے ایک گھر بنانا ہے تو گھر بنانے سے پہلے آپ ایک اس کا میپ تیار کرتے ہیں کہ جی میرا فلاں کمرہ وہاں پر ہوگا, کچن وہاں پر ہوگا, واش روم فلاں جگہ پہ ہوگے, ڈائننگ روم فلاں پہ ہوگا, کچن فلاں جگہ, ساری چیزیں آپ ڈرا کرتے ہیں, لکھتے ہیں, بناتے ہیں. ایسے ہی کسی ملک کے اندر کانسٹیٹیوشن بھی وہی کردار ادا کرتا ہے جو بتاتا ہے کہ یہ کام کیسے ہوگا, پورا ملک کیسے چلے گا, تو وہ کانسٹیٹیوشن کہلاتا ہے ہمارے پاس. اب کانسٹیٹیوشن کے اندر جو ہمارے پاس پیرا کا سلیبس ہے اس کے اندر ہمارے پاس 2 پارٹ دیے گئے, باقی پورا کانسٹیٹیوشن نہیں ہے. پارٹ 2 دیا گیا اور پارٹ 7 دیا گیا. جو پارٹ 2 ہے اس کا نام, جیسے ہمارے پاس چیپٹرز کے نام ہوتے ہیں نا, ہر چیپٹر کا نام ہوتا ہے. پارٹ 2 کا نام کیا ہے جی ہمارے پاس ہے فنڈامنٹل رائٹس اینڈ پرنسپلز آف پالیسی. پرنسپل آف پالیسی کو ڈیل کرے گا پارٹ 2, اور فنڈامنٹل رائٹس کو کرے گا. فنڈامنٹل رائٹس جو ہوتا ہے ہمارے پاس یہ ہے جی پارٹ 2 کا چیپٹر 1. پارٹ 2 کا چیپٹر 1 کے اندر فنڈامنٹل رائٹس شروع ہوتے ہیں, اور یہ شروع ہوتے ہیں ہمارے پاس سیکشن نمبر 8 سے. سیکشن نمبر 8 سے پہلے بھی ایک سیکشن 7 ایڈ ہے پارٹ 2 کے اندر. مطلب پارٹ 2 جب شروع ہوتا ہے نا تو اس کے اندر سیکشن نمبر 7 آتا ہے,
اس کے بعد چیپٹر نمبر 1 آتا ہے اور وہاں سے آگے 8 نمبر سیکشن شروع ہو جاتے ہیں فنڈامنٹل رائٹس. تو سب سے پہلے ہم پارٹ 2 کا جو سیکشن نمبر 7 ہے وہ ڈسکس کر لیتے ہیں. اور اس کے اندر کیا ہے جی, ڈیفینیشن آف اسٹیٹ کی ڈیفینیشن دی گئی ہے. ڈیفینیشن آف اسٹیٹ کہ جو اسٹیٹ کا میننگ کیا ہوگا, اسٹیٹ کی ڈیفینیشن کیا ہوگی. تو یہاں پر جو ہمارے پاس کانسٹیٹیوشن کے اندر, کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 کے اندر بتایا گیا ہے کہ جو اسٹیٹ ہوگی وہ کیا ہوگی, وہ فیڈرل گورنمنٹ ہوگی. جیسے اسلام آباد کے اندر جو حکومت ہے آج کل شہباز شریف صاحب کی ہے, چلو کوئی اور آئے گی. تو ہمارے پاس جو فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ پارلیمنٹ, جسے ہم مجلس شورا کہتے ہیں, پارلیمنٹ ہوگا. نمبر 2. نمبر 3, پروونشل گورنمنٹ, ہر صوبے کی الگ الگ جو گورنمنٹ ہے, پنجاب کی الگ ہے, KPK کی الگ ہے, بلوچستان کی الگ ہے, سندھ کی الگ ہے. تو جو پروونشل گورنمنٹس ہیں, جو صوبائی حکومتیں ہیں, لوکل اور ادر اتھارٹیز, جو لوکل گورنمنٹس ہیں, لوکل اتھارٹیز ہیں, یا پھر کوئی ادر اتھارٹیز ہیں, یا پھر نمبر 4 پہ کہتے ہیں امپاورڈ ٹو امپوز اینی ٹیکس اور سیس. 5 نمبر پر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایسی اتھارٹی یا کوئی ایسا ادارہ جو امپاورڈ ہو, جو ٹیکس لگا سکتا ہے, جو سیس لگا سکتا ہے, وہ ہمارے پاس کیا کہلاتا ہے, وہ اسٹیٹ کہلائے گا. فیڈرل گورنمنٹ, پارلیمنٹ, پروونشل گورنمنٹ, لوکل گورنمنٹ یا پھر ادر اتھارٹیز, یا پھر کوئی ایسی باڈی, ایسی اتھارٹی جو ٹیکس لگا سکتی ہے, سیس لگا سکتی ہے, وہ ہمارے پاس کیا کہلاتا ہے, وہ ہمارے پاس کہلاتا ہے اسٹیٹ. تو یہ ہمارے پاس پارٹ 2 کا سیکشن نمبر 7 کے اندر ہے جی, ڈیفینیشن آف اسٹیٹ. اب ہم چلتے ہیں فنڈامنٹل رائٹس کے اوپر. فنڈامنٹل رائٹس ہمارے پاس شروع ہوتے ہیں 8 سے لے کر 28 تک جاتے ہیں, اور اسی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ آپ کو حفظ ہو جائیں گے جی. تو فنڈامنٹل رائٹس کے اندر ہمارے پاس جو پہلا رائٹ ہے وہ ہے سیکشن نمبر 8. یہ میں لکھ پہلے اس لیے رہا ہوں تاکہ ہمارا ٹائم بچ سکے. لکھنے میں, ریز کرنے میں جو ٹائم ضائع ہوتا ہے وہ ہم ٹائم بچا سکیں اور ہم لیکچرز چھوٹا سے چھوٹا رکھ سکیں. تو جو ہمارے پاس سیکشن نمبر 8 ہے, یہ فنڈامنٹل رائٹس کا پہلا سیکشن. آپ نے یاد رکھنا ہے 8 to 28 ہمارے پاس ہیں جی فنڈامنٹل رائٹس. میں پھر دہرانا چاہوں گا, اگر آپ پورا لیکچر سن لیں گے, اور لاسٹ میں نے آپ لوگوں کے لیے اسپیشل ایک ٹرک بنائی ہے کہ آپ کو یہ جو سارے کے سارے سیکشن ہیں فنگر ٹپس ہو جائیں گے. آپ نے وہ ٹرک سننی ہے اور پورا لیکچر سنیں گے. فنڈامنٹل رائٹس آپ کے ساری زندگی کے لیے کہیں گئے ہی نہیں. تو سب سے پہلے جی سیکشن نمبر 8 کے اندر وہ کہتے ہیں لاز انکنسسٹنٹ ود آر ان ڈیروگیشن آف فنڈامنٹل رائٹس ٹو بی وائڈ. وہ کہہ رہے ہیں, اب دیکھیں جی, فنڈامنٹل رائٹس کے اندر جو ہمیں رائٹس دیے جائیں گے 8 سے لے کر سیکشن 28 تک, جو ہمیں پاکستان گورنمنٹ رائٹس دے رہی ہے, حقوق دے رہی ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سیکشن نمبر 8 پہلے سیکشن میں یہ بتایا گیا ہے کہ کوئی ایسا قانون نہیں بنایا جائے گا جو ہمارے فنڈامنٹل رائٹس کے خلاف ہو, جو ہمارے فنڈامنٹل رائٹس کو ہم سے چھینے. ایسا کوئی قانون نہیں بنایا جائے گا. اگر کوئی بنے گا تو وہ وائڈ ہوگا, نلیفائڈ ہوگا, وہ انکنسسٹنٹ ہوگا, وہ ٹو بی وائڈ ہوگا. وہ کہہ رہے ہیں لاز انکنسسٹنٹ ود آر ان ڈیروگیشن آف فنڈامنٹل رائٹس ٹو بی وائڈ. کوئی ایسا لا جو انکنسسٹنٹ ہوگا, جو خلاف ہوگا, جو ان کے ساتھ میل نہیں کھائے گا, وہ ڈیروگیشن ہوگا, وہ رائٹ ٹو بی وائڈ ہوگا, وہ آپ کے لیے لاگو نہیں ہوگا. وہ ایسا کوئی بنایا ہی نہیں جائے گا جو ہمارے لیے کیا کرے, ہمارے رائٹس کو ختم کرے. اور اس کے علاوہ اب وہ کہہ رہے ہیں ایکسیپشن ہے, وہ کہہ رہے ہیں یہ جو سیکشن ہے یہ سب کے اوپر لاگو ہوتا ہے, لیکن سوائے کہ آرمیڈ فورسز, پولیس اور ادر فورسز, ان تینوں کے علاوہ, ان تینوں فورسز کے علاوہ اگر کوئی بھی لا جو بنایا جائے گا جو ہمارے فنڈامنٹل رائٹس ہم سے چھینے گا, وہ نلیفائڈ ہوگا, ٹو بی انکنسسٹنٹ ہوگا, ختم ہوگا, وہ لاگو نہیں کیا جائے گا. پھر ہے جی سیکشن نمبر 9. سیکشن نمبر 9 کیا کہتا ہے, سیکیورٹی آف پرسن. ہر انسان کی جان کی سیکیورٹی اس کو دی جائے گی. ہر انسان آزاد ہے, اس کو فضول میں بلا وجہ مارا نہیں جائے گا. سیکشن نمبر 9 ہمارے پاس ہے سیکیورٹی آف پرسن. گورنمنٹ آف پاکستان, کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے اندر یہ حقوق دیتی ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان ہر انسان کے رائٹ کو, اس کے زندہ رہنے کے حقوق کو برقرار رکھے گی. کوئی بھی انسان اس کو مار نہیں سکتا, کوئی بھی انسان کسی کو بلا وجہ, کوئی بھی انسان کسی کو مار نہیں سکتا, کوئی بھی انسان کسی کو قتل نہیں کر سکتا. اس کو اسٹیٹ پرووائڈ کرتی ہے سیکیورٹی آف پرسن, کہ کوئی انسان پیدا ہوا ہے, زندہ رہا ہے, تو کوئی دوسرا انسان اس کو قتل نہیں کر سکتا. اگر کرے گا تو گورنمنٹ اس کو کیا کرے گی, سزا دے گی, اس کو CRP کے تحت, PPC کے تحت اس کو سزا ملے گی. ایسا نہیں ہے کوئی انسان کسی کو اٹھ کے قتل کر دے. کیوں؟ کیونکہ پاکستان گورنمنٹ اس کو سیکیورٹی پرووائڈ کر رہی ہے. وہ کہتی ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم آپ کو زندہ رہنے کا حقوق دیتے ہیں. اگر پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ کے پاس رائٹ ٹو پرسن ہے,
آپ زندہ رہ سکتے ہیں, آپ کو کوئی قتل نہیں کرے گا. اور وہ کہہ رہے ہیں اس کے علاوہ اس کے اندر ایک اور بھی چیز ہے کہ اگر کوئی بندہ جو لا کے انکنسسٹنٹ آئے, مطلب یہ ہے کیا ہے کہ کسی ایک انسان نے دوسرے انسان کو فار ایگزامپل کے طور پر اس نے مرڈر کر دیا. اب مرڈر کرنے کے جرم میں اب جس نے مرڈر کیا ہے اس کو حکومت کیا کرے گی, جو ہماری پاس جوڈیشری ہے وہ کیا کرے گی, اس کو پھانسی دے گی, سزا دے گی نا. اب جس نے مرڈر کیا ہے اس نے کیا کیا, اس نے قانون کی خلاف ورزی کی ہے. شرط یہ ہے کہ جو گورنمنٹ آف پاکستان ہے وہ کسی کا رائٹ ٹو لیو, جینے کا حق نہیں چھینے گی. لیکن کب چھینے گی, جب وہ جا کے قانون کی خلاف ورزی کرے گا, جب وہ کسی انسان کو قتل کرے گا, جب وہ کسی انسان کو اس نقصان پہنچائے گا کہ اس کی سزائے موت ہوگی, تو پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ پھر یہ آپ کا رائٹ بھی آپ سے چھینا جا سکتا ہے. آئی تھنک آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا. پھر ہے جی سیکشن نمبر 9A. سیکشن نمبر 9A پہلے نہیں تھا, اب ایڈ ہوا ہے. کب ایڈ ہوا ہے؟ 26 امینڈمنٹ آنے کے بعد, کانسٹیٹیوشن کی 26 امینڈمنٹ آنے کے بعد اب تک پاکستان کے اندر 26 آئینی ترامیم ہو چکی ہیں. تو جو سب سے آخری ترامیم ہے جو اس دفعہ ہوئی ہے اس کے اندر یہ جو ابھی سموگ کے حالات آپ نے دیکھے ہیں اس کے اندر یہ 9A سیکشن بھی ایڈ کیا گیا ہے. یہ جو 9 کا مطلب ہے سیکشن نمبر 9, یہ اب A سے یہ اس کے ساتھ بنایا گیا 9A, مطلب 9th کی امینڈمنٹ ہوئی ہے. یہ A سے مراد امینڈمنٹ ہے. تو اس سے کیا مراد ہے, انوائرمنٹل رائٹس. ہر انسان کے پاس رائٹ ہے کہ اس کو کیا پرووائڈ کیا جائے, اس کو ایک اچھا ماحول پرووائڈ کیا جائے جس کے اندر نیٹ اینڈ کلین اینڈ ہیلتھی انوائرمنٹ, مطلب سانس لینے کے لیے, گھومنے پھرنے کے لیے. ایسا نہیں ہو کہ وہاں مطلب جو ہوا ہے اس کے اندر گرد و غبار ہی اتنا ہو کہ اس کو سانس نہ لیا جا سکے. وہ جہاں بھی جائے ہر جگہ کچرا ہو, مطلب ایسی کوئی چیز, اس کو ایک اچھا صاف نیٹ اینڈ کلین اینڈ ہیلتھی انوائرمنٹ پرووائڈ کرنا اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے. تو یہ ہمارے پاس ہے جی 9A. اس کے بعد جو ہمارے پاس 10واں رائٹ ہے, فنڈامنٹل رائٹ ہے, وہ ہے جی سیف گارڈ ایز ٹو اریسٹ اینڈ ڈیٹینشن. کسی بھی انسان کو اریسٹ اور ڈیٹینشن سے بچانے کے لیے اس کی جو ڈیٹینشن ہے, اریسٹ ہے, وہ غیر قانونی نہ ہو, کسی انسان کے ساتھ زیادتی نہ ہو. اس کے لیے کون سا فنڈامنٹل رائٹ ہے, وہ ہے جی 10واں. اب اریسٹ اور ڈیٹینشن میں کیا فرق ہوتا ہے, یہ دونوں ہی قید ہیں لیکن یہ ذرا فارمل ہوتی ہے جس میں فارملی اریسٹ وارنٹ ہوتا ہے, ساری چیزیں ہوتی ہے, اور ڈیٹینشن ذرا یہ شارٹ ٹائم کے لیے ٹیمپریرلی ہوتی ہے. یہ فارمل کہہ لیں, اور یہ فارمل تو یہ بھی ہے لیکن یہ اتنی زیادہ فارمل نہیں جتنی زیادہ یہ ہے. پاکستان گورنمنٹ کسی بھی انسان کو اریسٹ اور ڈیٹینشن سے بچانے کے لیے, تو ہمارے پاس دیکھیں جی, اگر کسی انسان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے تو اس کے بعد اس کے کیا حقوق ہیں, سب سے پہلا جس کا حقوق یہ ہے کہ اس کو 24 گھنٹے کے اندر within 24 hour 24 گھنٹے کے اندر اس کو مجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنے کے لیے پولیس پابند ہوتی ہے. اب یہ جو ہے مطلب یہ جو ٹائم ہوگا 24 آورس کے لیے, یہ جو ٹریولنگ ٹائم ہے نا اس کو نکال کے ہوگا, مطلب جو ٹریول ٹائم ہے اس کو نکال کے ہوگا. مطلب ایک بندے کو آپ نے پکڑا ہے کسی 70 کلومیٹر یا 100 کلومیٹر یا 200 کلومیٹر دور سے, تو آپ کو واپس آنے میں رستہ خراب ہے, آپ کو 2 4 10 گھنٹے لگ گئے ہیں, تو وہ جو ٹریول ٹائم ہوگا اس کو نکال کے 24 گھنٹے کے اندر آپ کو مجسٹریٹ کے سامنے اس بندے کو جس کو آپ نے اریسٹ کیا ہے اس کو پیش کرنا لازمی ہے. نمبر 2 پر اس انسان کا رائٹ ہے کہ اس کو آپ بتائیں 15 دن کے اندر کہ بھی آپ کو پکڑا کیوں گیا ہے. آپ اس کے پاس رائٹ ٹو اپیل ہے, رائٹ ٹو انفارم ہے کہ اس کو بتایا جائے ودن 15 ڈیز کے اندر. اگر دیکھو اس کو بتانا اسٹیٹ کا کوئی سیکرٹ بتانے کے مترادف نہیں ہے, اگر اس کو بتانے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے تو ودن 15 ڈیز اس کو بتانا لازمی طور پر ہے کہ آپ کو پکڑا کیوں گیا ہے. اس انسان کا دوسرا حق یہ ہے کہ اس کو انفارم کیا جائے کہ اس کو پکڑا کیوں گیا ہے. تو یہ ودن 15 ڈیز اس کے پاس اپیل کرنے کا, لائر کرنے کا, اپنا وکیل کورٹ میں پیش کرنے کا اس کے پاس رائٹ ہے تاکہ وہ اپنا لائر کر سکے. تو اس کے پاس رائٹ ٹو انفارم ہے کہ اس کو پکڑا گیا ہے, اس کو ڈیٹین کیا گیا ہے, اس کی پیچھے وجہ کیا ہے. پھر ہے جی ریویو بورڈ. اب کسی بندے کو پکڑے ہوئے, اریسٹ کیے ہوئے 3 مہینے ہو چکے ہیں. اب ایسا بھی ہے نا, کوئی بندہ آیا اس کا کیس سالو نہیں ہو رہا, یا کوئی ایسا بندہ ہے جس کے اوپر مطلب ایلیگیشنز بڑے سنگین ہیں, تو اس کو پکڑے ہوئے 3 مہینے ہو چکے ہیں. تو پھر کیا ہوگا, پھر اس کے اوپر ایک ریویو بورڈ بنے گا, جو اس پورے کیس کا ریویو کرے گا, چیک کرے گا ہاں بھئی اس بندے کو کیوں پکڑا گیا, اس کے خلاف چارج شیٹ کیا ہے, ساری چیزیں کیسی ہیں. تو ریویو بورڈ بنے گا. ریویو بورڈ 2 طرح کے ہو سکتے ہیں. ریویو بورڈ ایک تو ہو سکتا ہے ہمارے پاس فیڈرل,
फेडरल रिव्यू बोर्ड होगा और एक होगा प्रोविंशियल रिव्यू बोर्ड। अब इनमें फ़र्क क्या है? अगर किसी बंदे को अरेस्ट किया गया, डिटेन किया गया किसके तहत? फेडरल लॉ के तहत, मतलब उसने जो कानून की खिलाफ वर्जी की है उसने फेडरल की है, मतलब उसने इंसान ने जो खिलाफ वर्जी की है वो वफाकी हुकूमत की है, उसने जो जुर्म किया है वो वफाकी हुकूमत के जो दायरा कार आता है उसके अंदर रहते हुए की है। तो फिर जो फेडरल रिव्यू बोर्ड बनेगा उसके अंदर 3 मेंबर्स होंगे। कौन कौन से होंगे? एक मेंबर जो उस बोर्ड का चेयरमैन होगा, जो हेड करेगा, वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एक होगा और 2 मेंबर और होंगे। वो 2 मेंबर सुप्रीम कोर्ट से भी हो सकते हैं और वो 2 मेंबर हाई कोर्ट से भी हो सकते हैं। उसके अलावा अगर उस इंसान ने खिलाफ वर्जी की है किसी सूबाई हुकूमत के कानून की तो उसके ऊपर भी रिव्यू बोर्ड बनेगा। अगर 3 महीने से ज़्यादा उसको डिटेन किए हुए हो गए, अरेस्ट किए हुए हो गए, तो उसके ऊपर भी 3 मेंबर होंगे रिव्यू बोर्ड के अंदर। एक मेंबर जो उसका हेड होगा वो लाहौर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस होगा, चीफ जस्टिस ऑफ सूबाई हुकूमत। पंजाब का जो चीफ जस्टिस होगा वो होगा, या किसी भी सूबे का, KPK, बलोचिस्तान, सिंध, किसी भी सूबे की जो हाई कोर्ट है उसका चीफ जस्टिस होगा एक नंबर पर, और 2 मेंबर और होंगे। और वो 2 मेंबर कौन हो सकते हैं? वो उस हाई कोर्ट के 2 और जज होंगे। तो ये हमारे पास रिव्यू बोर्ड का काम है। अब आई थिंक आपको पता चल गया होगा सेक्शन 10 क्या करता है। किसी इंसान को अगर आपने अरेस्ट किया है, डिटेन किया है, तो उसके राइट्स क्या हैं? 24 घंटे के अंदर उसको पेश करो मजिस्ट्रेट के सामने। उसके पास 15 दिन के अंदर राइट है कि उसको आप बताओ कि आपको पकड़ा क्यों गया है। उसको वकील करने का 15 दिन के अंदर राइट है कि वो अपना वकील कर सके, वो अपनी सफाई पेश कर सके, सारा कुछ कर सके। उसके बाद जी अगर उसको पकड़े हुए 3 महीने हो चुके हैं तो उसके ऊपर एक रिव्यू बोर्ड बनाया जाएगा। वो रिव्यू बोर्ड 2 तरह से हो सकते हैं, एक फेडरल हो सका या फिर प्रोविंशियल होगा। तो उसके अंदर 3 मेंबर होंगे। अगर फेडरल है तो फेडरल के अंदर एक जो हेड होगा, जो चेयरपर्सन होगा, वो कौन होगा? चीफ जस्टिस होगा। अगर प्रोविंशियल है, सूबाई है, तो फिर कौन होगा? फिर लाहौर हाई कोर्ट का हमारे पास कौन होगा? चीफ जस्टिस होगा। फिर है जी नेक्स्ट वन हमारे पास 10A 10A, ये हमारे पास ये भी एक 10वें की अमेंडमेंट है। इसके अंदर राइट टू फेयर ट्रायल, हर इंसान के पास ये हकूक़ है कि आप उसको फेयर ट्रायल दें, फ्री एंड फेयर ट्रायल दें। आपने देखा होगा कि इमरान खान साहब आजकल मतलब और जब से उनको पकड़ा गया, अरेस्ट किया गया, वो तब से ये कह रहे हैं कि मुझे फेयर ट्रायल दें। वो 10 अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, जैसे कि मैं तो पढ़ता हूँ, आप लोग पढ़े न्यूज़पेपर, आप लोगों के लिए न्यूज़पेपर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कम से कम आप एक आर्टिकल डॉन न्यूज़पेपर का डेली लाजमी पढ़ें ताकि आपकी इंग्लिश अच्छी हो सके और उसके अलावा आपको पता चल सके कि मुल्क के अंदर हो क्या रहा है। तो जो 10A है ना, वो कहता है ये राइट टू फेयर ट्रायल, हर इंसान के पास जो पाकिस्तान के अंदर रह रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान उसको ये हकूक़ देता है कि उसका जो केस है वो इंसाफ के साथ लड़ा जा सके, उसको इंसाफ मुहैया किया जा सके। अगर कोई बंदा मुजरिम है उसको सज़ा तो मिलनी है। एक बंदा है जिसने जुर्म किया ही नहीं है लेकिन उसको फिर भी सज़ा मिल रही है, या फिर कोई एक ऐसा बंदा है जिसको मतलब इंसाफ ही नहीं प्रोवाइड किया जा रहा, तो वो क्या कहता है? 10A कहता है कि हर इंसान के पास राइट है कि राइट टू फेयर ट्रायल, कि उसका फेयर मतलब सही मुनासिब जो है, जो इंसाफ पे मबनी हो, उसको राइट है कि वो इंसाफ ले सके, उसको प्रोवाइड किया जा सके, उसको इंसाफ मुहैया किया जा सके। सिंपल वर्ड्स में 10A कहता है राइट टू फेयर ट्रायल, मतलब उसको इंसाफ प्रोवाइड किया जा सके। उसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट है जी सेक्शन नंबर 11 है। सेक्शन नंबर 11 जो है हमारा 11वां हकूक़ कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, वो कहता है जी स्लेवरी, फोर्स लेबर हर तरह की प्रोहिबिटेड है, बैन है, मना है। इसका मतलब ये है कि आप पाकिस्तान के अंदर रहते हुए किसी इंसान को ग़ुलाम, स्लेव नहीं बना सकते, नंबर 1 पे। नंबर 2 पे फोर्स लेबर, जिसे हम जबरी मुशक्क़त कहते हैं, किसी से आप जबरी तौर पर काम नहीं करवा सकते, ये प्रोहिबिटेड है, बैन है। इसका मतलब क्या है? मतलब आपको इसको और सिंप्लीफाई कर देता हूँ। किसी भी बच्चा जिसकी उम्र 14 साल से कम है उससे आप कोई ऐसा काम मुशक्क़त वाला नहीं करवा सकते जो बैन है, प्रोहिबिटेड है, जो कि एक जबरी मुशक्क़त के अंदर आता है, फोर्स लेबर के अंदर आता है। किसी भी आप बच्चे से जबरी मुशक्क़त नहीं करवा सकते। अब इसका मतलब कि आपके माइंड में क्वेश्चन आया होगा कि जी अगर कोई बच्चा खुद आता है, आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा जैसे आजकल इतनी ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट है तो बहुत सारे गरीब बच्चे, ऑर्फन बच्चे क्या करते हैं, वो किसी रेहड़ी दुकान पे काम कर रहे होते हैं, तो वो तो हमारे पास क्या आएगा जी, वो तो खिलाफ वर्दी है सेक्शन नंबर 11 की। तो मैं आपको यहाँ पर बताता चलूँ कि कोई बच्चा तो उसके पेरेंट्स की रज़ामंदी के साथ या उस बच्चे की खुद की रज़ामंदी के साथ अगर वो काम करने आता है,
حتیٰ کہ اس بچے کی اس کے والدین کی رضامندی شامل بھی ہے. جو بچہ 14 سال سے کم عمر کا ہے, کام کرنے کے لیے اس کو ضرورت ہے, پھر بھی آپ اس سے جبری مشقت نہیں کروا سکتے. کسی فیکٹری میں, مائن میں یا پھر کسی ایسے کام میں آپ اسے کام نہیں کروا سکتے جس سے اس کی جان کو خطرہ ہو, جس سے اس کے ہاتھ پاؤں یا کوئی چیز کٹنے کا خطرہ ہو, یا پھر ایسا خطرہ ہو جو اس بچے کو معذور کرے, یا کچھ اور ایسا نقصان جو ہزارڈس, جو اس سے کام نہیں لیا جا سکتا اس بچے سے. یہ سیکشن نمبر 11 کیا کرتا ہے؟ پروٹیکٹ کرتا ہے. کسی انسان کو غلام نہیں بنایا جا سکتا, اس سے فورس لیبر, جبری مشقت نہیں کروائی جا سکتی. کب تک؟ جب تک اس کی عمر 14 سال سے زیادہ نہیں ہو جاتی. 14 سال سے کم عمر بچوں کے لیے آپ فورس لیبر کا قانون ہے کہ آپ اسے لیبر نہیں کروا سکتے, جبری مشقت نہیں کروا سکتے. اگر وہ خود اپنی رضامندی کے ساتھ بھی کام پر آئے, پھر بھی آپ اسے ہزارڈس کام, مشقت والا کام, ایسا کام جس سے اس کی جان کو خطرہ ہو, اس کے ہاتھ پاؤں, کسی جسم کے اعضاء کا خطرہ ہو کٹنے کا, تو وہ بھی آپ اسے نہیں کروا سکتے. اس کے بعد جی سیکشن نمبر 12, 12واں سیکشن ہمیں کیا کہتا ہے؟ یہ 12واں جو ہمارے پاس حقوق ہے وہ کہتا ہے جی پروٹیکشن اگینسٹ ریٹروسپیکٹو پنشمنٹ. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مطلب آپ نے کوئی جرم کیا, پہلے جرم کیا تھا, پہلے آپ نے کوئی جرم کیا تھا, تب کوئی قانون نہیں بنا ہوا تھا. مطلب آپ نے جب جرم کیا تب کوئی ایسا قانون نہیں بنا ہوا تھا, اس کے اوپر آپ کو سزا نہیں مل سکتی. اسے کہتے ہیں مطلب پروٹیکشن اگینسٹ ریٹروسپیکٹو پنشمنٹ. فرض کریں جی ایگزام کے اندر چیٹنگ کرنے کے اوپر ہاتھ کاٹنے کی سزا آج سے لاگو کر دی جائے, تو کیا گورنمنٹ آف پاکستان آج سے پہلے جتنے بھی بچے جنہوں نے چیٹنگ کی ہوئی ایگزام کے اندر ان سب کو بلا لے گا جی آپ کے ہاتھ کاٹے جائیں؟ وہ کیا کہیں گے؟ وہ کہیں گے جی ریٹروسپیکٹو کے اندر آتا ہے. کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا جو 12واں سیکشن ہے وہ ہمیں اس چیز کی کہتا ہے کہ بھئی جب کوئی قانون بنا ہی نہیں, جس ٹائم پہ یہ جرم ہوا, تو بعد میں اگر وہ بنا ہے تو جب وہ سیکشن بنا ہے, جب وہ قانون بنا ہے, اس سے پہلے جتنے بھی جرم ہوئے ہیں اس سیکشن کے لحاظ سے وہ معاف ہے, بری و ذمہ ہے. وہ تب تھے ہی نہیں بھئی, تب وہ سیکشن نہیں تھا, تب وہ قانون نہیں تھا, تو وہ لاگو نہیں ہوگا اس پر. تو ریٹروسپیکٹو پنشمنٹ کا آئی تھنک آپ کو پتہ چل گیا ہوگا. فرض کریں کوئی ایک ایسا قانون بنا دیا جاتا ہے جیسے کہ جی کہ یوٹیوب پر ویڈیو بنا کے اپلوڈ کرنا جی آج کے بعد بین ہے, اگر کوئی کرے گا تو اس کو 5,000 روپے جرمانہ ہوگا. تو کیا کل کو گورنمنٹ آف پاکستان مجھے آ کے یہ نہیں کہہ سکے گی کہ آج سے جو تم نے 1 سال پہلے ویڈیو بنائی تھی, اپلوڈ کی تھی, اس کے اوپر تمہیں سزا ملے گی, تمہیں جرمانہ ملے گا؟ ایسا تو نہیں نہ ہوگا. کیوں؟ کیونکہ تب یہ قانون نہیں بنا تھا. جس دن قانون بنا ہے اس کے بعد لاگو ہوگا, اس سے پہلے والے انہی اعمال پر, انہی کام پر وہ لاگو نہیں ہوگا. اسے کہتے ہیں پروٹیکشن اگین ریٹروسپیکٹو پنشمنٹ. تو یہ ہمارے پاس ہے جی 12واں. اس کے بعد نمبر 13 پہ ہے پروٹیکشن اگینسٹ ڈبل پنشمنٹ اینڈ سیلف انکریمینیشن. یہ ہمارے پاس 13واں حقوق ہے کانسٹیٹیوشن کے مطابق کہ کسی بھی انسان کو ایک جرم کی 2 سزائیں نہیں مل سکتی. ایک انسان نے ایک جرم کیا ہے, فرض کریں جی کسی نے چوری کی ہے, چوری کے اوپر 1 سال جیل ہے, فرض کریں. اس کا جی جو کیس ہوا وہ بہاول نگر میں بھی درج ہو گیا, وہ شاہیوال میں بھی درج ہو گیا. کیا ہوا کہ اب بہاول نگر میں اس کو پکڑ لیا, اس کو 1 سال کی سزا ہوگی. اب بہاول نگر سے جیسے وہ نکلا, اب شاہیوال والے آ گیا جی کہ بھئی اس بندے نے جو چوری کی تھی اس کا جو ہمارے پاس پرچہ ادھر بھی درج ہوا ہے, تو اب ہم اس کو 1 سال اور سزا دیں گے. ایسا نہیں ہوگا. ایک جرم کی سزا 2 دفعہ آپ کو نہیں مل سکتی. اسے کہتا ہے ڈبل پنشمنٹ. تو آپ کو ڈبل, کسی ایک جرم کے اوپر آپ کو 2 دفعہ سزا نہیں دی جائے گی. یہ بھی آپ کے بیسک رائٹ ہیں. جو اگر آپ نے 1 دفعہ جرم کیا ہے تو آپ کو سزا بھی 1 دفعہ ہی ملے گی, جو اس کی سزا بنتی ہے. اب ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ نے 1 دفعہ جرم کیا, اس کی سزا جو بنتی تھی وہ آپ نے بھگتی, اب آپ سے دوبارہ پھر اس کی سزا دی جائے اسی سیم جرم کی, تو ایسا نہیں ہو سکتا. ڈبل پنشمنٹ کسی بھی جرم کے لحاظ سے آپ کو نہیں دی جائے گی. ڈبل پنشمنٹ منع ہے, پروہیبٹڈ ہے کانسٹیٹیوشن کے اندر, یہ نہیں ہے. اور اس کے علاوہ پروٹیکشن اگینسٹ ڈبل پنشمنٹ اور سیلف انکریمینیشن. سیلف انکریمینیشن کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ سے اگر آپ کو جیل میں پکڑا گیا ہے تو آپ کے خود سے آپ کے اوپر مشقت کر کے, آپ کے اوپر ظلم کر کے, جبری طور پر آپ سے کوئی بھی بات نہیں منوائی جا سکتی. ایسا نہیں ہے کہ پولیس پکڑے آپ کو اور دے کھلے تے کھلا, دے لتر تے لتر آپ کو مارے اور آپ سے کوئی جرم منوا لے, اور بعد میں جو جرم آپ نے ہستا کیا ہی نہ ہو. لیندے نا کہ رب نیڑے یا گسون نیڑے,
मतलब रब नेड़े या मौके नेड़े, इसका मतलब क्या होता है कि अगर आपने कोई जुर्म नहीं किया, आपने कोई जुर्म नहीं किया, आपके ऊपर तशद्दुद कर करके आपको मनवा लिया जाए तो सेल्फ इंक्रिमिनेशन मना है। आपके ऊपर जबरी तौर पर आपसे कुछ चीज़ मनवाना मना है, आपसे ये नहीं की जा सकती। और उसके बाद जी हमारे पास जो नेक्स्ट है 14 सेक्शन 14वां हकूक़ हमारा वो है जी इनवायलेबिलिटी ऑफ डिग्निटी ऑफ मैन। इसका मतलब क्या है कि हर इंसान की एक इज़्ज़त है, उसकी एक आबरू है, उसकी एक प्राइवेसी है, उसको मजरूह नहीं किया जाएगा। आज आपने बहुत सुना होगा कि जब पुलिस पिछले 1-2 सालों के अंदर कि पुलिस जी फ़लाँ के घर में चली गई है, उसने उसकी प्राइवेसी को मजरूह किया है, उसने चार दीवारी का जो तकद्दुस था वो पामाल किया, वो यही है इनवायलेबिलिटी ऑफ डिग्निटी ऑफ मैन, कि उसने इंसान की प्राइवेसी को नुकसान पहुँचाया है, उसने इंसान की इज़्ज़त को नुकसान पहुँचाया है। तो ये हमारे पास है 14वां सेक्शन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का। इसके अंदर भी ये है कि आप किसी को रेस मतलब नस्ल, रंग और मज़हब की बुनियाद पर किसी की बेइज्जती नहीं कर सकते। आप किसी को काला, मोटा, पतला, भैंसड़ा, कालू ये नहीं बोल सकते, क्योंकि मना है भाई, ये जुर्म है। ये जुर्म अगर कोई किसी को कहता है ना काला, मोटा, संडया, तो ये जुर्म है भाई, ये मना है। तो इसके अलावा और इसी के अंदर डिग्निटी ऑफ मैन के अंदर ये भी आता है कि आपसे वही कोई आपके ऊपर तशद्दुद करके आपसे ही सबूत उगलवाए नहीं जा सकते। ये भी इसी के अंदर भी आता है, इसके अंदर भी आता है और इसके अंदर भी आता है। तो ये हमारे पास है जी 14, मतलब इंसान का जो तकद्दुस है, जो उसकी इज़्ज़त है वो बरकरार रखी जाएगी, डिग्निटी ऑफ मैन का ख्याल रखा जाएगा। तो ये हमारे पास है 14 सेक्शन। उसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट है जी वो है 15 फ्रीडम ऑफ मूवमेंट। आपको पाकिस्तान के अंदर मना किए हुए जगह के बगैर हर जगह आप घूम फिर सकते हैं, आपको आज़ादी हासिल है। आप पाकिस्तान के अंदर जहां मर्जी चाहें घूम फिर सकते हैं, आपको आज़ादी हासिल है, लेकिन मना किए हुई जगह से बगैर। मतलब ऐसा नहीं है कल को आप जाके मिलिट्री कंटोनमेंट्स के अंदर खड़े हो जाएं, या फिर आप न्यूक्लियर वेपन्स के सेंटर पे चले जाएं और कहें कि जी मुझे तो आज़ादी हासिल है 15वें सेक्शन के तहत कि मैं जहाँ मर्जी चाहें घूम सकूँ। लेकिन नहीं, आपको आज़ादी हासिल है, आप पाकिस्तान के अंदर जहां मर्जी घूम फिर सकते हैं, सिर्फ मना किए हुए जगहों के बगैर। मतलब इसका ये भी है कि आप मिलिट्री कंटोनमेंट्स हैं या फिर ऐसे जो सीक्रेट वाली जगह है जहां पर एक आम इंसान का जाना मना है, उनके अलावा आप जहां मर्जी चाहे घूम फिर सकते हैं। सिंध का बंदा पंजाब में आ सकता है, उसको रोका नहीं जाएगा कि तुम तो सिंधी हो, तुम पंजाब में क्यों आ रहे हो, या पंजाब वाले बंदे को केपीके में नहीं रोका जाएगा, केपीके वाले को बलूचिस्तान में नहीं रोका जाएगा। मतलब सिर्फ नस्ल, रंग या फिर शूबे की बुनियाद पर किसी को रोका नहीं जाएगा। वो पूरे पाकिस्तान के अंदर जहाँ मर्जी चाहे अमन के साथ घूम फिर सकता है, सवाए उन जगहों के जिन पर मना किया गया, जो सवाए उन जगहों के जहाँ पर स्टेट की प्राइवेसी है, स्टेट के खुफिया चीज़ें पड़ी हैं, उनके अलावा आप जहाँ मर्जी चाहे घूम फिर सकते हैं। उसके अलावा जी नेक्स्ट है 16 फ्रीडम ऑफ असेंबली। मतलब बैठने का, मिलने जुलने का, एक जगह पर इकट्ठे होने का आपको हक हासिल है। आप मतलब जैसे कि एक स्कूल के अंदर, क्लास के अंदर बच्चे होते हैं, इकट्ठे होते हैं, आप इकट्ठे हो सकते हैं विदाउट वेपन। आप किसी जगह पे इकट्ठे होकर बैठ सकते हैं, मिल सकते हैं, गपशप लगा सकते हैं, 100,000 बंदा बैठ सकता है। शादी पे वलीमा होता है, अब देखा ना, शादी पे वलीमा है ना, वहाँ पर 1000 बंदा आया हुआ है। हम किसी से इजाज़तनामा तो नहीं लिखवाते कि जी मैं 1000 बंदा बुलाऊँ, 500 बंदा बुलाऊँ, लाख बंदा बुलाऊँ। वहाँ पर अगर आप कानून की खिलाफ वर्जी नहीं कर रहे तो आप चाहे जितने मर्जी लोगों को बुला सकते हैं, बैठ सकते हैं, अमन के साथ अपनी गुफ्तगू शुनीद कर सकते हैं, खाना खा सकते हैं, जो मर्जी करें। मतलब आप बैठ सकते हैं, इकट्ठे रुक सकते हैं, आप इकट्ठे काम कर सकते हैं, आप एक जगह पर इकट्ठे बैठ सकते हैं, आप गैदरिंग कर सकते हैं। ये आपको कॉन्स्टिट्यूशन का 16वां सेक्शन इजाज़त देता है। और उसके बाद है जी 17 पे फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन। फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन का मतलब ये क्या है, आप एक पार्टी बना सकते हैं, आप एक जमात बना सकते हैं। वो सियासी भी हो सकती है, वो समाजी भी हो सकती है, वो हमारे पास मुआशरती भी हो सकती है, वो कोई भी जमात हो सकती है। आप एक एसोसिएशन बना सकते हैं, आप एक अंजुमन बना सकते हैं, आप एक तंजीम बना सकते हैं, आप एक जमात, पॉलिटिकल पार्टी बना सकते हैं। आप कोई भी एसोसिएशन बना सकते हैं जिसके लिए आपको सिर्फ क्या हो वहाँ पर कि वो लॉ के अगेंस्ट ना हो, लॉ के साथ हो। आप कोई भी कानूनी तौर पर आपको आज़ादी हासिल है, आप कोई भी जमात बना सकते हैं अमन के अंदर रहते हुए। आप एक पॉलिटिकल पार्टी, मजहबी पार्टी, कुछ भी बना सकते हैं। सिर्फ़ और सिर्फ उसमें कौन लोग शामिल नहीं होंगे, उसमें शामिल नहीं होंगे तो वो नहीं होंगे जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं, जो सरकारी मुलाजिम हैं वो शामिल नहीं होंगे। जो सरकारी मुलाजिम है वो किसी पार्टी का हिस्सा नहीं होगा जब तक वो सरकारी ड्यूटी में है।
یا تو وہ سرکاری ڈیوٹی چھوڑ دے یا پھر وہ کسی ایسوسیشن کا حصہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ گورنمنٹ امپلائی ہے، وہ سرکار کا ملازم ہے، وہ حکومت کے لیے اپنی خدمات سر انجام دے رہا ہے، تو وہ کسی پارٹی، کسی جماعت کا، کسی گروہ کا حصہ نہیں ہو سکتا۔ اور اس کے علاوہ اسی کے اندر ہے کہ آپ کے پاس آپ اکاؤنٹیبل ہے فار دا پارٹی فنڈ، آپ کی پارٹی کو کہاں سے فنڈ مل رہے ہیں، آپ کی پارٹی کے پاس کتنے فنڈ ہیں، اور یہ اسٹیٹ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اسٹیٹ کبھی بھی آپ سے پوچھ سکتی ہے، آپ اکاؤنٹیبل ہیں، آپ پابند ہیں آپ ان کو بتانے کے۔ کبھی بھی نیب، عدالت کچھ بھی آپ سے پوچھ سکتی ہے آپ کے اکاؤنٹس کے بارے میں، تو آپ وہاں پر بتانے کے پابند ہیں۔ اگر آپ اکاؤنٹیبل، ایسا نہیں آپ کہیں گے کہ جی میری مرضی میں نہیں دستا، ایسا نہیں ہوگا، آپ وہاں پر بتانے کے لیے اکاؤنٹیبل ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس تھا جی فریڈم آف ایسوسیشن۔ آپ اس کے بعد جی نیکسٹ ون ہمارے پاس 18 پہ فریڈم آف ٹریڈ، بزنس اور پروفیشن، مطلب آپ کو آزادی حاصل ہے، آپ کوئی بھی تجارت کر سکتے ہیں، کوئی بھی کاروبار کر سکتے ہیں، کوئی بھی پروفیشن آپ چوز کر سکتے ہیں۔ صبح جی آپ کا دل کرتا ہے آپ ایک جگہ پہ جا کے آپ ریڈی لگا لیں۔ میں ایک ایگزامپل دے رہا ہوں کہ آپ کوئی بھی ریڈی لگانا چاہتے ہیں، کوئی بھی اور کام کرنا چاہتے ہیں، کوئی دکان کھولنا چاہتے ہیں، کوئی کرانے کا کام کرنا چاہتے ہیں، کوئی اس کے علاوہ کوئی اور کام کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو مکمل طور پر آزادی ہے، آپ کوئی بھی کاروبار کر سکتے ہیں۔ آپ کسی دوسرے ملک سے تجارت کرنا چاہتے ہیں، کسی ملک کے اندر رہتے تجارت کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں، آپ کوئی بھی بزنس شروع کر سکتے ہیں، کوئی بھی کاروبار شروع کر سکتے ہیں، کوئی بھی پروفیشن اختیار کر سکتے ہیں۔ فرض کریں جی آپ نے کسی اسکول کے اندر ٹیچر لگنے کا آپ کا ارادہ ہے، یا جیسے یہی میں آپ کو پڑھا رہا ہوں، میں نے ایک موبائل اٹھایا، سٹینڈ پہ لگایا، وائٹ بورڈ ہے، میرے پاس مارکرز ہیں، مجھے پڑھانا آتا ہے، مجھے نالج ہے، میں نے پڑھانا شروع کر دیا۔ میں نے کسی سے اجازت تو نہیں نہ لی، گورنمنٹ آف پاکستان اجازت نہیں لی، کیوں؟ کیونکہ یہ میرا رائٹ ہے۔ میرا کون سا رائٹ ہے؟ فریڈم آف ٹریڈ، بزنس اینڈ پروفیشن۔ یہ یہاں پر میں کون سا رائٹ انجوائے کر رہا ہوں؟ وہ ہے پروفیشن۔ میں کوئی بھی عہدہ انجوائے کر سکتا ہوں، کوئی بھی پروفیشن انجوائے کر سکتا ہوں، کوئی بھی کام کر سکتا ہوں جو مجھے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا 18واں سیکشن اجازت دیتا ہے کہ بھئی آپ امن کے اندر رہتے ہوئے آپ ایسا کوئی کام جو قانون کے خلاف نہیں ہے، جو قانون کے خلاف نہیں ہے، وہ کر سکتے ہیں۔ تو میں یہاں پر رائٹ ٹو پروفیشن انجوائے کر رہا ہوں۔ مجھے پڑھانا آتا ہے، میرے پاس موبائل ہے، میرے پاس ایک اچھا انوائرمنٹ ہے جہاں میں پڑھا سکتا ہوں، میں نے ایک وائٹ بورڈ لگایا، میں نے آپ کو پڑھانا شروع کر دیا۔ کیوں؟ کیونکہ میرا یہ رائٹ ہے، یہ میرا بنیادی حقوق ہے جو گورنمنٹ آف پاکستان مجھے دیتی ہے کہ آپ پڑھا سکتے ہیں، آپ کام کر سکتے ہیں۔ تو میں ٹریڈ کا، بزنس کا اور پروفیشن کا میرے پاس حقوق حاصل ہیں۔ اور کون سے کاروبار آپ نہیں کر سکتے، اسی کے اندر یہ بھی بتایا گیا وہ کاروبار جو پروہیبٹڈ ہے۔ آپ نشہ نہیں بیچ سکتے، آپ شراب نہیں بیچ سکتے، تو یہ پروہیبٹڈ ہے۔ اس کے علاوہ ایسے کاروبار جن کے لائسنس ہیں، اب ایک ایسا کام ہے جس کے اندر لائسنس ضروری ہے، جیسے اسلحہ کی دکانیں ہوتی ہیں، وہاں پر لائسنس ضروری ہے، تو آپ لائسنس کے بغیر وہ کام نہیں کر سکتے۔ جہاں پر لائسنس ہے وہاں پر آپ کو لائسنس بنوا کے کام کرنا ہوگا، اور جہاں پر لائسنس نہیں ہے، جہاں پر پروہیبٹڈ کام ہے، جیسے کہ کوئی برا کام کرنا، کوئی نشہ بیچنا، کوئی شراب بیچنا، کوئی اور ایسی چیز انلیگل ایکٹیویٹی کرنا، ایکٹیویٹی بیچنا، وہ منع ہے، وہ پروہیبٹڈ ہے، وہ آپ کام نہیں کر سکتے۔ اور اس کے علاوہ ایسا کوئی کام جو لائسنس والا ہے تو اب وہ لائسنس لے کر سکتے ہیں، وداؤٹ لائسنس نہیں کر سکتے۔ تو یہ ہمارے پاس تھا جی فریڈم آف ٹریڈ، بزنس اینڈ پروفیشن۔ اس کے بعد جی نیکسٹ ون جو ہمارے پاس ہے وہ ہے 19 فریڈم آف اسپیچ۔ آپ کو بات کرنے کی مکمل طور پر آزادی ہے، آپ کوئی بھی بات کر سکتے ہیں۔ جیسے ہمارے پاس فریڈم آف اسپیچ کے اندر میڈیا کی آزادی آ جاتی ہے، مطلب عوام گورنمنٹ کے اوپر بھی تنقید کر سکتی ہے، کیونکہ ہم ایک جمہوری ملک ہیں۔ جمہوریت کے اندر کیا ہوتا ہے، اگر کوئی گورنمنٹ عوام کے لیے پورا نہیں اتر رہی ہوتی، عوام کے جو انٹرسٹ ہوتے ہیں ان کو مجروح کر رہی ہوتی، تو عوام کے پاس تنقید کرنے کا حق ہے، بات کرنے کا حق ہے، یا آپ ویسے بھی گیدرنگ کر کے آپ کوئی بات کر سکتے ہیں، آپ اصلاح کر سکتے ہیں، کسی کے ساتھ بات کر کے گپ شپ کر سکتے ہیں۔ اب میں بھی آپ کو پڑھا رہا ہوں تو یہ میرے پاس کیا ہے، فریڈم آف اسپیچ ہے نا، میں یہاں پر فریڈم آف اسپیچ کو انجوائے کر رہا ہوں، میں بات کر رہا ہوں، آپ کو سمجھا رہا ہوں، تو یہ ہمارے پاس کیا ہے، فریڈم آف اسپیچ ہے نا۔ تو فریڈم آف اسپیچ کا آپ بات کر سکتے ہیں، آپ سمجھا سکتے ہیں، بول سکتے ہیں، کوئی بھی تنقید کر سکتے ہیں جو صحیح ہے۔ آپ اس میں دو چیزوں کے خلاف بات نہیں کر سکتے، باقی آپ کو بات کرنے کی جو آزادی ہے وہ کانسٹیٹیوشن دیتا ہے، لیکن دو جگہ سے آپ کو منع بھی کرتا ہے، اور وہ کون کون سی ہے؟ ایک تو جی سیکیورٹی یا ڈیفنس اداروں کے خلاف آپ بات نہیں کر سکتے، سیکیورٹی اور ڈیفنس مطلب آپ ملک کی آرمی کے خلاف، دفاعی جو آرمی ہے ان کے خلاف بات نہیں کر سکتے۔ نمبر 2 پر آپ اسلام کی گلوری مطلب اسلام کے اگینسٹ بات نہیں کر سکتے، مذہب کے اگینسٹ بات نہیں کر سکتے۔ تو یہ ہمارے پاس یہاں پر دو جگہ سے ہمیں منع کیا گیا، باقی اس کے علاوہ آپ کوئی بھی بات کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ پر ہمارے پاس ہے جی 19A مطلب 19 کی جو امینڈمنٹ ہوئی ہے ایک فردر، اس کے اندر یہ رائٹ ٹو انفارمیشن، آپ کے پاس انفارمیشن کا حق حاصل ہے، آپ کوئی بھی انفارمیشن لے سکتے ہیں۔
फ़र्ज़ करें जी आपके ऊपर एक झूठा मुकदमा हो गया है, फ़र्ज़ करें एग्जाम्पल के तौर पर, तो आप एक सड़क से गुजर रहे हैं जी, आपके ऊपर मुकदमा हुआ है कि जी आपने वहाँ से चोरी की है, वहाँ पर एक सीसीटीवी कैमरा भी लगा हुआ है, तो आप वो किसी बैंक के सामने फ़र्ज़ करें जी गुजरे हैं आप, तो आपके पास राइट हासिल है, आप कहेंगे कि जी इस बैंक के अंदर सीसीटीवी कैमरा है, वहाँ से निकलवाएं, मुझे वीडियो फुटेज दिखाएं अगर मैंने ये काम किया है तो। और इसके अलावा कोई और भी फर्दर आपके पास अपनी एक जायज़ इन्फॉर्मेशन लेने का हक हासिल है। फ़र्ज़ करें आप न्यूज़ सुनने का हक हासिल है, ये मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आप लेक्चर सुन रहे हैं, ये भी राइट टू इन्फॉर्मेशन है, मैं भी आपको कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा हूँ ना, तो ये भी क्या है, राइट टू इन्फॉर्मेशन है और आपके पास राइट टू इन्फॉर्मेशन का हक हासिल है। अब इसके पास ये 19A है, उसके बाद हमारे पास है 20 फ्रीडम टू प्रोफेस रिलीजन एंड टू मैनेज रिलीजियस इंस्टीट्यूट। मतलब ये है इस बात का कि हमारे पास जो सेक्शन नंबर 20 है वो कहता है कि आपके पास मुकम्मल आज़ादी हासिल है, आप जौन सा मर्जी मज़हब इख्तियार करें, आप जिस मर्जी मज़हब में रहें, आप मुसलमान हैं, आप हिंदू हैं, आप क्रिश्चियन हैं, आप सिख हैं, आप जो मर्जी हैं, आपको मुकम्मल आज़ादी हासिल है, आप कोई भी मज़हब फॉलो कर सकते हैं, आप उसको प्रोफेस कर सकते हैं, उसकी तबलीग कर सकते हैं, आप उसको फैला सकते हैं, ये पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन आपको आज़ादी देता है। अब यहाँ पर बच्चों का क्वेश्चन होगा कि पाकिस्तान के अंदर कादियानियों को क्यों मना किया जाता है, कादियानियों को रोका जाता है, क्यों, उसकी मैं आपको बता देता हूँ। देखें जी, कॉन्स्टिट्यूशन हमारा कहता है आप कोई भी मज़हब इख्तियार कर सकते हैं, आप कोई भी मज़हब की प्रीच कर सकते हैं, आप तबलीग कर सकते हैं, लेकिन कादियानियों को मना करते हैं, क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर है कादियानी नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते, उनको वहाँ पर मज़हब मतलब मुसलमानों जैसी मस्जिदें बनाने से मना किया गया है, वो तबलीग नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि बाकी जितने भी मज़हब हैं, क्रिश्चियन है, सिख है, हिंदू हैं, वो एक अलग मज़हब हैं, वो कहते हैं हमारा इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है, उनकी अलग हिस्ट्री है, उनका अलग मवाद है, उनका अलग सारे रिलीजियस बुक्स हैं, वो अलग हैं। कादियानी कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, कादियानी नाउज़ुबिल्लाह कहते हैं कि हम असल मुसलमान हम हैं, ये तो मतलब ऐसे हैं, मतलब हमें वो कहते हैं गलत है। इस्लाम के अंदर क्या है, कुरान के अंदर क्या है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगम्बर हैं, लास्ट प्रॉफिट हैं। लेकिन कादियानी क्या कहते हैं कि जो उनका मिर्ज़ा कादियानी है, मतलब मिर्ज़ा अहमद है जो, वो लास्ट प्रॉफिट, मतलब वो हमें निगेट कर रहे हैं। मतलब अगर वो आज कह दें कि जी हमारा इस्लाम से तो कोई ताल्लुक़ नहीं है, हमारा एक अलग मज़हब है, कादियानियत है जो भी है, वो कहें कि हमारा एक अलग मज़हब है, हमारा इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है, आज उनको पाकिस्तान गवर्नमेंट स्टेट जो है उनको अलग माइनॉरिटी के राइट्स प्रोवाइड करना शुरू कर देगी, जो राइट्स हिंदुओं को मिलती हैं, जो राइट्स क्रिश्चियंस को मिलते हैं, जो राइट्स सिखों को मिलते हैं, वो सारे उनको मिलना शुरू हो जाएंगे। लेकिन उनको मना क्यों है तबलीग करना, उनको मना क्यों है मस्जिदों जैसी मस्जिदें बनाना, उनको क्यों मना है सारी तबलीग करना, क्यों, क्योंकि वो खुद को इस्लाम से जोड़ते हैं। बाकी लोग हिंदू सिख ईसाई जोड़ते नहीं हैं, वो कहते हैं हमारा एक अलग मज़हब है, उनको माइनॉरिटी के हकूक़ हासिल हैं। लेकिन कादियानियत वो नहीं करते, वो इस्लाम से खुद को अमलगमेट करते हैं। अगर वो ये कहते हैं कि हम लोग असल मुसलमान, इसका मतलब ये है कि नाशुबिल्ला वो हमारे नबी की गुस्ताखी कर रहे हैं। क्यों, क्योंकि इस्लाम के अंदर ये है, कुरान के अंदर ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। अगर वो खुद को आखिरी नबी मतलब मिर्ज़ा अहमद कादियानी को कहते हैं कि वो आखिरी नबी, इसका मतलब ये है कि वो इस्लाम को जुठला रहे हैं और वो खुद का एक ताल्लुक़ भी इस्लाम से ज़ाहिर कर रहे हैं, तो इसलिए उनको मना है। ये मैंने आपके लिए एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दी है, क्योंकि कल को अगर इंटरव्यू के अंदर आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो आप इस तरह उसका आंसर कर सकते हैं, क्योंकि वो एसोसिएट खुद को इस्लाम के साथ करते हैं, वो एसोसिएट करते हैं कि असल इस्लाम वो है, असल मुसलमान वो हैं, तो इसीलिए उनको मना किया गया है। उसके अलावा जितने भी मज़हब हैं उनको आज़ादी हासिल है, वो कोई भी मज़हब इख्तियार कर सकते हैं, वो उनकी प्रीच कर सकते हैं, वो उनकी इबादतगाहें बना सकते हैं। ये ना इंस्टीट्यूशन रिलीजियस इंस्टीट्यूट, मतलब जो उनके मजहबी इदारे हैं उनको चला सकते हैं वो। उसके बाद ही उसको फॉलो कर सकते हैं, प्रीच कर सकते हैं, मतलब फॉलो का मतलब मान सकते हैं किसी भी रिलीजन को, और उसकी प्रीच मतलब तबलीग कर सकते हैं। नेक्स्ट 21 पे हमारे पास सेफ गार्ड अगेंस्ट टैक्सेशन फॉर पर्पज ऑफ एनी पर्टिकुलर रिलीजन। मतलब इसका ये है कि अगर आप किसी मखसूस रिलीजन को मानते हैं तो आपको रिलीजन की बेस पे आपसे टैक्स नहीं लिया जाएगा। मतलब ये, हम मुसलमान हैं, एक हिंदू है, मुसलमानों के ऊपर ज़कात फ़र्ज़ है, ज़कात देनी चाहिए, मुसलमानों के ऊपर फ़र्ज़ है ज़कात। अब ये ज़कात आप किसी हिंदू से नहीं ले सकते, उसको ये बरी ज़िम्मा है, क्योंकि वो मतलब वो मुसलमान नहीं है, वो हिंदू है, वो ईसाई है, वो सिख है,
उसके ऊपर ज़कात लागू नहीं है, ज़कात सिर्फ मुसलमानों के ऊपर है। अब देखें, ये जो मुसलमानों के ऊपर ज़कात लागू है, आप उनसे ये नहीं कह सकते कि मतलब मुसलमानों के ऊपर है तो आप भी दें, नहीं, मतलब आप रिलीजियस तौर पर टैक्सेशन नहीं कर सकते। और इसके अलावा जो बुक्स हैं, सिलेबस हैं, आप उनको मजबूरी के तौर पर अपना सिलेबस नहीं पढ़वा सकते। मतलब जैसे कि हमारे पास होता है ना कि अगर PPSC का पेपर देते होंगे तो वहाँ पर इस्लाम याद की जगह पर जो गैर मुस्लिम है उनके लिए अलग सब्जेक्ट होता है, वो चूज़ कर सकते हैं अलग सब्जेक्ट। तो इसी तरह पर आप उनको मजबूरी के तौर पर अपना सिलेबस नहीं पढ़वा सकते। आप वहाँ उनको स्कूलों के अंदर आप उनको इस्लामियात लाजमी जो है वो मुसलमानों के लाजमी होता है, लेकिन उनके लिए आप मजबूरी के तौर पर पढ़ा नहीं सकते, उनको मतलब फोर्स करके, आप उनको तंग करके नहीं पढ़ा सकते। क्यों? क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन उनको इजाज़त देता है, वो कहता है कि अगर आप किसी और मज़हब के मानने वाले हैं तो आपको और ऑप्शन दिए जाएंगे, अगर आप पढ़ना चाहते हैं इस्लामियत तो पढ़ें, अदरवाइज आपके पास अपॉर्चुनिटी है, आपके पास एक ऑप्शन है, आप जौन सा मर्जी किताब चूज़ कर लें। तो इसका मतलब ये है कि मजहबी तौर पर टैक्स नहीं लगाया जा सकता किसी के ऊपर, और अपना सिलेबस उनके ऊपर मुसल्लत नहीं किया जा सकता। और ये कौन राइट देता है? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973। उसके बाद जो नेक्स्ट वन हमारे पास है जी, वो है 22 सेक्शन। उसके अंदर हमारे पास सेफ गार्ड एज टू एजुकेशन इंस्टीट्यूट इन रिस्पेक्ट ऑफ रिलीजन, मतलब कोई भी जो तालीमी इदारे हैं उनके अंदर कोई मजहबी भेदभाव नहीं होगा। उसके अंदर जैसा कि हमारे पास कोई सरमनी, मतलब सरमनी से मुराद ये मैंने यहाँ पे हिंट के तौर पर लिखा हुआ है कि अगर कोई भी तकरीबात होती है किसी एक स्कूल के अंदर, फ़र्ज़ करें एक ऐसा स्कूल है जहाँ पे मुसलमान बच्चे पढ़ते हैं, वहाँ महफ़िल रखी जाती है, महफ़िल मिलाद रखी जाती है, या फिर कोई और इस्लामी जो है एक तकरीब रखी जाती है, तो वहाँ पर किसी गैर मुस्लिम को जबरी तौर पर ये नहीं कहा जा सकता कि तुम भी वहाँ पर बैठ के तकरीब अटेंड करो। तो मतलब किसी भी कोई मजहबी तकरीबात हैं तो किसी दूसरे मज़हब के बच्चे को वहाँ पर लाजमी तौर पर मतलब फोर्स करके वहाँ पर बिठाया नहीं जा सकता, वहाँ पर उसको तालीम नहीं दी जा सकती अगर उसकी विलिंग ना हो, तो अगर वो ख़ुद से बैठना ना चाहे तो। एक बात ये है। फिर एडमिशन, किसी भी स्कूल के अंदर, किसी भी सरकारी इदारे के अंदर आपके एडमिशन को नहीं रोका जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि जी आपको कहा जाए कि जी आप फ़लाँ मज़हब से हैं, या आपको कहा जाए कि आपका रंग फ़लाँ है, जी काला है, गोरा है, या फिर आपकी नस्ल फ़लानी है, तो आपको रेस, रिलीजियस और आपको किसी भी कम्युनिटी के साथ एसोसिएट होने की वजह से आपका एडमिशन नहीं रोका जा सकता। उसके बाद नेक्स्ट वन हमारे पास है रिलीजियस डिस्क्रिमिनेशन। इसका मतलब ये है कि आपकी मज़हब, रंग, नस्ल के ऊपर आपको कोई टॉन्ट नहीं किया जाएगा, आपको डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाएगा, आपको बेइज्जत नहीं किया जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट वन जी हमारे पास है 23 प्रोविजन एज टू प्रॉपर्टी। आपके पास आपकी जायदाद का मुकम्मल हकूक़ हासिल है, आप इसको जब चाहे ख़रीद सकते हैं, जब चाहे बेच सकते हैं, आपके पास आपकी प्रॉपर्टी का मुकम्मल तौर पर राइट है। वो प्रॉपर्टी आपकी कोई ज़मीन भी हो सकती है, वो आपकी कोई मूवेबल, कोई भैंस, गाय, कोई मोटरसाइकिल, कोई घर, और भी कोई भी चीज़ हो सकती है, तो वो आपको मुकम्मल हकूक़ हासिल है, आप उसको जब चाहे बेच सकें, जब चाहे आप उसको ख़रीद सकें, तो आपके प्रॉपर्टी के मुकम्मल तौर पर राइट्स आपके पास हासिल हैं। तो ये आपको कौन देता है? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान देता है कि आपकी प्रॉपर्टी है, आप उसको जैसे मर्जी चाहे इंजॉय करें। फिर 24 प्रोटेक्शन ऑफ प्रॉपर्टी राइट्स। अब इसके अंदर क्या है कि फ़र्ज़ करें जी आपकी प्रॉपर्टी के राइट्स को इंश्योर किया जाए, आपकी प्रॉपर्टी के जो राइट हैं उनको महफूज किया जाए। ये हमारे पास है 24। इसके अंदर है क्या चीज़? बेसिकली फ़र्ज़ करें जी जहाँ पर आपकी फसल है, खेत है, गवर्नमेंट कल को कोई मनसूबा बनाना चाहती है, वहाँ पर कोई सड़क गुजारना चाहती है, तो गवर्नमेंट आपसे वो ज़मीन अगर लेगी तो आपको उसके तौर पर कंपनसेट करेगी, आपको पैसे मुहैया करेगी, या फिर अल्टरनेटिव ज़मीन वहाँ से आपको लेके देगी। तो आपकी कोई प्रॉपर्टी, आपकी ज़मीन, चाहे वो कोई आपकी मूवेबल है या इमूवेबल है, अगर कोई लेगा, कोई गवर्नमेंट लेगी, कंपनसेट करेगी। अब कोई और इंस्टीट्यूट तो ले नहीं सकता, मतलब आपसे कोई ज़मीन, कोई प्राइवेट आके, कोई प्राइवेट इदारा आके ज़बरदस्ती तो नहीं ले सकता। आपसे कोई ज़मीन अगर ले सकती है तो वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ले सकती है। तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अगर आपसे ज़मीन लेगी तो वो आपको उसके अगेंस्ट कंपनसेट करेगी। वो आपके ऊपर है, वो माली तौर पर भी हो सकती है, वो आपको अल्टरनेट ज़मीन भी प्रोवाइड कर सकती है। तो ये हमारे पास है जी 24 प्रोटेक्शन ऑफ प्रॉपर्टी राइट्स जी। तो अगर आप यहाँ तक पहुँच आए, इसका मतलब ये है कि आप अपने साथ सिंसियर हैं, और इंशाल्लाह ये 5 राइट्स बताने के बाद, समझाने के बाद, आप लोगों को मैं लास्ट पे एक ट्रिक बताऊंगा कि आपको ये सारे के सारे 28 फंडामेंटल राइट्स ये याद हो जाएंगे। तो आपने अगर यहाँ तक पहुँचे हैं, इसका मतलब है कि आप सिंसियर हैं, आप एक अच्छे स्टूडेंट हैं। तो वीडियो को लाइक करें और आप कमेंट ज़रूर करें कि आपको अभी तक कैसी समझ आई है। इसी कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से जो टेस्ट का लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उसको भी जाके टेस्ट दें और अपने आप को इनरोल करें टेस्ट सीरीज़ में,
کیونکہ آپ کا 16 تاریخ کو ٹیسٹ ہے، تو ٹیسٹ جتنے زیادہ دیں گے اتنی زیادہ آپ کو تیاری کا پتہ چلے گا کہ آپ کی تیاری کیسی ہے۔ تو یہ ہمارے پاس جی 25 جو ہے نا وہ ہے جی ایکوالٹی آف سٹیزن، مطلب تمام انسان، تمام لوگ جو اس ملک کے ہیں وہ قانون کے سامنے برابر ہیں، قانون کے سامنے سب برابر، ایکول آف سٹیزن مطلب ایکوالٹی ہے، قانون کے سامنے سب انسان برابر ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ مسلمان ہے، یہ ہندو ہے، یہ سکھ ہے، یہ عیسائی ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، یا پھر یہ وومن ہے، یہ ایک اور ہے، تو یہ مطلب قانون کے سامنے سب برابر ہیں۔ لیکن دو لوگوں کو یہاں پر تھوڑی سی رائے دی جاتی ہے، وہ ہے وومن اور چلڈرن۔ مطلب ایسے ہے کہ جو ہمارے پاس ہے نا جوینائل، مطلب جو ایسے بچے جو کم عمری میں کوئی جرم کر دیتے ہیں، تو ان کے لیے ان کو دوبارہ سوسائٹی کا حصہ بنانے کے لیے ان کو موقع دیا جاتا ہے کہ ان کی ابھی کم عمر ہے، یہ بچے ہیں، ان کی ایک اسپیسیفک ایج ہوتی ہے، آئی تھنک 18 سال ہوتی ہے جوینائل کی ایج۔ جوینائل کے لیے ہے کہ جوینائل مطلب ہوتا ہے ایسا بچہ جو بالغ نہیں ہوا، اس سے کوئی جرم سرزد ہو گیا ہے، تو وہ بچہ کیا اس کو پھر ایک اس کے لیے الگ سے عدالتیں ہوں گی، ان کو الگ سے جیل ہوگی۔ مطلب ایک عام چھوٹے بچے کو کسی بڑے مجرم کے ساتھ نہیں رکھا جا سکتا، کہیں وہ عادی مجرم نہ بن جائے، اور اس کو سوسائٹی کے اندر جا کے دوبارہ موقع دیا جاتا ہے کہ وہ دوبارہ اپنے آپ کو سدھار کے سوسائٹی کا حصہ بن جائے۔ تو وومنس کو اور چلڈرن کو تھوڑی سی رائے دی جاتی ہے کہ مطلب ان کے لیے جو ان کی سیفٹی کے لیے ہو، ان کی مطلب جیسے کہ اگر کوئی عورت جرم کر لیتی ہے تو اس کو مردوں کے ساتھ نہیں رکھا جائے گا، اس کو الگ رکھا جائے گا، لیکن ایک ایز کمپیئر ٹو ایک 50 سال کا مرد اور ایک 30 سال کا مرد جرم کرے گا وہ اکٹھے بھی رہ سکتے ہیں، اور اس طرح بچوں کو بھی ان کے ساتھ نہیں رکھا جائے گا۔ تو وومن کو اور بچوں کو تھوڑی سی رائے دی جاتی ہے، باقی تمام جو لوگ ہیں، وومن بھی، بچے بھی، اور سارے لاء کے سامنے ایکول ہیں۔ اور اس کے بعد ہے جی 25 رائٹ ٹو ایجوکیشن۔ پاکستان کے اندر ہر انسان کو فری تعلیم حاصل کرنے کا رائٹ حاصل ہے۔ کب تک؟ 5 سال سے لے کر 16 سال کی عمر تک اس کو یہ رائٹ حاصل ہے کہ وہ تعلیم حاصل کر سکتا ہے، اور پرووائڈ کون کرے گا؟ پاکستان پرووائڈ کرے گا۔ پاکستان گورنمنٹ پابند ہے کسی بچے کو 5 سال سے لے کے 16 سال کے بچے کو فری تعلیم مہیا کروانے کے لیے۔ تو یہ ہمارے پاس ہے جی، اگر آپ سے پوچھا جاتا ہے MCQs کہ 25A یا پھر فری ایجوکیشن یا پھر رائٹ ٹو ایجوکیشن کس سیکشن میں ہے، تو وہ جی 25A ہے۔ اس کے بعد 26 ہمارے پاس ہے نو ڈسکریمنیشن ان رسپیکٹ آف ایکسیس آف پبلک پلیسز، مطلب ایسی سرکاری پلیسز پر کسی انسان کے ساتھ بھید بھاؤ یا ڈسکریمنیٹ نہیں کیا جائے گا اس وہاں پر داخلے کے لیے۔ مطلب پبلک پارکس جیسی ہو جاتی ہیں، پارکیں ہیں نا، پارک کے اندر کوئی بھی انسان جا سکتا ہے، پارک کے اندر کوئی بھی انسان جا سکتا ہے، لیکن وہاں پر بھی وومن اور چلڈرن کے لیے ایکسیپشنز ہیں۔ مطلب ایسا ہے کہ اگر فیملی آورس چل رہے ہیں، فیملی ٹائم چل رہا ہے، تو وہاں پر آپ ایسا نہیں کہہ سکتے جی میں بھی جا سکتا ہوں، آپ وہاں پر ایسا نہیں کہیں گے کہ جی میرے ساتھ تو ڈسکریمنیٹ ہو رہا ہے، تو ایسا نہیں ہوگا۔ مطلب بچوں اور عورتوں کی حفاظت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے سب لوگ جا کے پبلک پلیسز پہ جا سکتے ہیں۔ اب ایسا ہوتا ہے نا، ایک پارک بنائی فیمیل کے لیے گئی ہے، یا فیمیل ہی جائیں گی، ایک پارک بچوں کے لیے بنائی گئی تو وہاں پر بچے جائیں گے، اگر آپ کو روکا گیا ہے تو آپ پھر وہاں پر نہیں جائیں گے۔ اور نمبر دوسرے پر آپ کو کسی بھی اور اس کے علاوہ اگر کوئی اسپیسیفک ایسی نہیں ہے تو آپ کو پبلک پلیس پر جانے کی مکمل آزادی ہے، آپ جا سکتے ہیں۔ یا پھر ایسے کہہ لیں کہ جی واش رومز بنائے گئے ہیں، ایک فیمیل کے لیے واش روم ہے، ایک میل کے لیے واش روم ہے، تو اب میل یہ نہیں کہے گا کہ جی میرے پاس آزادی ہے پبلک پلیس پر میں کہیں بھی جا سکتا ہوں، نہیں، فیمیل والے واش روم میں فیمیل ہی جائیں گے اور میل والے میں میل جائیں گے۔ تو یہ ہمارے پاس کیا ہے، یہ ایک پروویژن ہے، مطلب یہ کہہ لیں ایک تھوڑی سی پابندی ہے۔ باقی جو ہمارے پاس ہے وہ کوئی بھی انسان پبلک پلیس پہ جا سکتا ہے کسی بھی جگہ پر۔ اس کے بعد نیکسٹ ون ہمارے پاس ہے 27 سیف گارڈ اگینسٹ ڈسکریمنیشن ان سروسز، کہ مطلب جو گورنمنٹ کی ملازمتیں ہیں وہاں پر کسی انسان کے ساتھ بھید بھاؤ نہیں کیا جائے گا، رنگ، نسل اور کسی بنیاد پر، مذہب کی بنیاد پر ایسا نہیں ہوگا۔ مطلب یہ ہے اگر وہاں پر کوالیفیکیشن ہے، فرض کریں جی جیسے یہ انفورسمنٹ آفیسر ہے، اس کے لیے جاب کے لیے ریکوائرمنٹ ہے جی 16 سالہ تعلیم ہونا، 16 ایئر ایجوکیشن، اس کے ساتھ ساتھ جی آپ کا 173 سینٹی میٹر آپ کی ہائٹ ہونا ضروری ہے، اور فیمیل کے لیے 162 سینٹی میٹر ہائٹ ہونا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے جی 12 یا 14 منٹ میں آپ نے رننگ پاس کرنی، جو بوائز کے لیے 9 منٹ تھی اور فیمیل کے لیے 14 منٹ تھی، آپ نے وہ پاس کرنا ضروری ہے۔ آپ کا ہائٹ، میل کے لیے چیسٹ اور باقی سارا باڈی میس انڈیکس ہونا ضروری ہے۔ جو اس جاب کے لیے کوالیفیکیشن یا ریکوائرڈ تھنگز ہیں اگر آپ وہ پوری کرتے ہیں تو آپ کے خلاف کوئی ڈسکریمنیٹ نہیں کیا جائے گا، آپ کو ایسا نہیں کہا جائے گا کہ تیرا رنگ کالا ہے تو بھاگ جا، تو گورا ہے تو آ جا، ایسا نہیں ہوگا۔ اگر آپ اس جو ریکوائرڈ کوالیفیکیشن ہے، جو ریکوائرمنٹس ہیں، اگر آپ ان پہ پورا اترتے ہیں تو آپ ایلیجیبل ہیں، آپ کے خلاف ڈسکریمنیٹ نہیں ہوگا۔ اس کے بعد نیکسٹ ون ہے ہمارے پاس پریزرویشن آف لینگویج، اسکرپٹ اینڈ کلچر،
یہ اس کا کیا مطلب ہے؟ اگر آپ فرض کریں پنجابی ہیں، بلوچی ہیں، سندھی ہیں، آپ سرائکی ہیں، کوئی بھی ہیں، تو آپ کی لوکل جگہ پر آپ کا لوکل جو لینگویج ہے، آپ کا لوکل کلچر ہے، آپ کا لوکل کتابیں ہیں، مواد ہے، آپ اس کو پریزرو کر سکتے ہیں، آپ اس کو سنبھال سکتے ہیں، آپ اس کو اگلی نسلوں تک پہنچا سکتے ہیں۔ کوئی آرٹ ہے، کوئی کلچر ہے، کچھ بھی ہے، تو آپ اگلی نسلوں تک اس کو ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اس کو سنبھال سکتے ہیں، آپ اس کو انجوائے کر سکتے ہیں، آپ اپنی کتابیں پڑھ سکتے ہیں، آپ اپنے آرٹ بنا سکتے ہیں، آپ اپنا کوئی بھی لینگویج، اگر ایک سرائکی ہے، آپ اس کو منع نہیں کر سکتے کہ آپ تم سرائکی نہ بولو۔ پنجابی ہے، پنجابی کو منع نہیں کر سکتے، پشتون کو مطلب پٹھان بولنے، جو ان کی پشتو لینگویج بولنے سے منع نہیں کر سکتے، سندھی کو سندھی بولنے سے منع نہیں کر سکتے۔ تو ان کا جو لوکل کلچر ہے، لوکل جو ہمارے پاس زبانیں ہیں، لوکل جو کتابیں، ان کی عزت کی جائے گی، ان کی رسپیکٹ کی جائے گی، اور ان کو پریزرو کرنے کا ان کے پاس مکمل حق ہے۔ وہ اس کو آگے لے کے چل سکتے ہیں، اس کی لیگیسی کو انجوائے کر سکتے ہیں، اگر وہ لا کے خلاف نہیں ہیں تو۔ یہ ہمارے پاس جی 28 کمپلیٹ ہو گئے ہیں، 8 سے لے کر 28 ہمارے پاس یہ کمپلیٹ ہو گئے ہیں جی فنڈامنٹل رائٹس۔ یہ تھے آپ کے کمپلیٹ فنڈامنٹل رائٹس۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں ایک شارٹ ٹرک جس کے اندر رہتے ہوئے آپ کمپلیٹ یہ سارے کے سارے آپ رائٹس یہ یاد کر لیں گے۔ اب ٹائم ہوتا ہے جی شارٹ ٹرک کا۔ جی تو اب ہمارے پاس ٹائم ہے ایک شارٹ ٹرک کا۔ یہ وہ شارٹ ٹرک ہے، اگر آپ یہ صرف اور صرف 1 2 3 4 یہ وائٹ بورڈ کے اوپر 4 لائنیں بننی ہے، اگر آپ پیج کے اوپر لکھیں گے تو 3 لائنیں بنیں گی۔ اگر آپ یہ 3 لائنیں یاد کر لیں گے تو آپ کو 8 سے لے کر 28 تک تقریباً 25-26، کیونکہ 9A بھی ہے، 10A بھی ہے، تو جتنے بھی آپ کے فنڈامنٹل رائٹس ہیں وہ آپ کو حفظ ہو جائیں گے۔ یہ صرف اور صرف 1 2 3 4 لائنیں یاد رکھنی ہیں، اور آپ نے پورا لیکچر سننا ہے، آپ کو سمجھ آ گئی۔ اب یہ شارٹ ٹرک ہے آپ کو یاد کروانے کے لیے تمام کے تمام سیکشنز آف فنڈامنٹل رائٹس۔ تو بغیر کسی دیر کے شروع کرتے ہیں جی۔ آپ کو پتا ہے کہ پارٹ 2 جو ہے وہ 7 سیکشن شروع ہوتا ہے، سیکشن نمبر 7 سے۔ سیکشن نمبر 7 جو ہمارے پاس ہے وہ اسٹیٹ کی ڈیفینیشن ہے، وہ فنڈامنٹل رائٹس میں نہیں آتی، تو آپ یہاں شروع کر رہے ہیں، یہ فنڈامنٹل رائٹس ہیں۔ یہ سیکشن نمبر 8 سے شروع ہو کے 28 تک ہے، تو میں آپ کو پھر بھی میں نے ایک آئیڈیا دے دیا۔ تو اس کے بعد جی اب دیکھتے ہیں جی شارٹ ٹرک ہے کیا۔ آئی سپ ایوری سموتھی، سموتھی ہوتا ہے پینے کے لیے، مطلب کہہ لیں جوس ٹائپ ہوتا ہے، انڈیا میں کافی فیمس ہے، پاکستان میں اتنا فیمس تو نہیں ہے، لیکن یہ سموتھی آئی سپ ایوری سموتھی، فرائز، سوپ، پیزا، پاستا، ڈرنک، ملک شیک اینڈ ایپل، ٹیسٹنگ اسپائسی آئس کریم، ریفریشنگ ٹی، انڈلجنگ پیسٹریز، ریلشنگ ایوری ایگ، پین کیک، سینڈوچ اینڈ لیمونڈے۔ تو یہ جی میں آپ کو دکھاتا ہوں ابھی آپ کو کہ کیسے ہم نے یاد کرنے ہیں۔ سب سے پہلے آئی کیا ہوتا ہے جی؟ 8واں سیکشن کیا تھا؟ لا انکنسسٹنٹ ود اور ان ڈیروگیشن آف فنڈامنٹل رائٹس ٹو بی وائڈ، تو یہ انکنسسٹنٹ والا ہے، تو یہ 8 ہے۔ آئی سے کیا ہوگا؟ انکنسسٹنٹ۔ آپ نے یاد رکھیں نا، آئی سے بتا رہا ہے کہ انکنسسٹنٹ ہے، تو یہ ہمارے پاس کون سا ہوگا؟ لاز انکنسسٹنٹ ود اور ان ڈیروگیشن، تو یہ مطلب 8ویں والا ہے۔ پھر یہ شپ ہے، شپ کا ایس بنتا ہے، اور یہ ایس سے کیا مراد ہے؟ یہاں پر ایس سے مراد ہمارے پاس یہ 9 والا ہے، یہ 9واں ہمارے پاس سیکشن ہے، اور ایس فار کیا بنے گا؟ سیکیورٹی آف پرسن۔ پہلا ورڈ آپ نے لینا ہے یہاں سے، ایس فار سیکیورٹی آف پرسن اور ایس فار شپ بنے گا۔ اور ایوری کا جو ای ہے یہ کیا ہے؟ ای سے بنے گا انوائرمنٹ، انوائرمنٹ مطلب 9A، تو آپ نے اس کو یاد کرنا ہے، یہ ہمارے پاس 9 سیکشن ہے، اور 9A مطلب 9ویں کی امینڈمنٹ ہے۔ اور ای سے بنے گا ہمارے پاس مطلب ایوری بنتا ہے، اور اسی ای سے بنے گا ہمارے پاس انوائرمنٹ، مطلب ہر انسان کے پاس رائٹ ہے، رائٹ ٹو کلین انوائرمنٹ، جو میں نے آپ کو ابھی کروایا ہے، یہ سیکشن نمبر 9A۔ اس کے بعد یہ سموتھی کا جو ایس ہے یہ ہمارے پاس کس کے لیے آئے گا؟ 10 کے لیے آئے گا، تو یہ ہمارے پاس جو 10واں سیکشن ہے، سیف گارڈ ایز ٹو اریسٹ اینڈ ڈیٹینشن، تو یہ ایس پر سیف گارڈ، کس سے سیف گارڈ؟ اریسٹ اینڈ ڈیٹینشن سے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے جی فرائز، تو یہ جو فرائز کا ایف ہے یہ کس کے لیے ہوگا ہمارے پاس؟ یہ 10A کے لیے ہوگا، 10A۔ آپ کو پتا ہے 10 کے بعد 10A بھی آتا ہے، اور یہاں 10A سے مراد کیا ہے؟ ایف سے فرائز اور ایف سے فیئر ٹرائل، کہ ہمارے پاس جو رائٹ ہوتا ہے نا ہر پاکستانی شہری کے پاس، اس کا ایک رائٹ ہے، رائٹ ٹو فیئر ٹرائل، کہ اس کو جو ایک مطلب شفاف انصاف کے مطابق اس کو جو کیس لڑنے کا حق دیا جائے، تو یہ ہمارے پاس 10A ایف سے فرائز بنے گا، اور ایف سے بنے گا فیئر ٹرائل۔ اس کے بعد جی 10A کے بعد ہمارے پاس آتا ہے 11 ایس فار سوپ اور ایس فار سلیوری، مطلب پاکستان کے اندر سلیوری، فورس لیبر پروہیبٹڈ ہے،
इट्स प्रोहिबिटेड। तो हमारे पास ये क्या है कि ये जो सूप होगा ये बताया गया इसका स्लेवरी के बारे में। अब स्लेवरी के बाद 11 के बाद आ जाता है हमारे पास 12 क्या है, पिज्जा। पिज्जा खाने से मजा आता है ना आपको। तो जी 12 प्रोटेक्शन अगेंस्ट रेट्रोस्पेक्टिव पनिशमेंट। जो कभी आपने पहले गुनाह किया है उसके बाद कोई बना है, कानून बना है, इससे क्या मुराद है आपको मैंने अभी पढ़ाया भी है। मतलब अगर आपने कोई पहले जुर्म किया है तब कोई कानून नहीं था, कानून अभी बना है, तो फिर आपको सजा नहीं मिलेगी, इसे कहते हैं रेट्रोस्पेक्टिव पनिशमेंट। तो 12 क्या होगा, पिज्जा खाने में मजा आता है। इसी तरह मतलब सजा है, अगर आपको एक जुर्म में 2 सजाएं नहीं मिल सकती, ऐसे ही कह ले एक पैसे में आपको 2 पिज्जे नहीं मिल सकते। अगर पिज्जा 1800 रुपए का आता है या 1500 रुपए का आता है, तो आपको अगर आप एक पैसे देंगे, एक दफा पैसे देंगे, तो पिज्जा आपको एक ही मिलेगा, 2 पिज्जे नहीं मिलेंगे। तो उसके बाद है पास्ता। अब ये पिज्जा 12 जो है ये पिज्जा को रिप्रेजेंट कर रहा है, पी फॉर पिज्जा, पी फॉर प्रोटेक्शन अगेंस्ट रेट्रोस्पेक्टिव पनिशमेंट। और उसके बाद पास्ता है, पास्ता क्या हमारे पास है, ये 13, सेक्शन नंबर 13। अब इस पी का क्या मतलब है, ये हमारे पास है जी प्रोटेक्शन अगेंस्ट डबल पनिशमेंट एंड सेल्फ इंक्रिमिनेशन। तो ये मतलब क्या होगा, पी से पास्ता जो बन रहा है, इस पी से मतलब हमें प्रोटेक्शन मिलेगी कैसे, अगेंस्ट डबल पनिशमेंट से एंड सेल्फ इंक्रिमिनेशन से। पी से क्या मिलेगा हमें, प्रोटेक्शन अगेंस्ट रेट्रोस्पेक्टिव पनिशमेंट, और ये पी से मुराद कि हमें डबल पनिशमेंट नहीं मिलेगी। पिज्जा और पास्ता दोनों किसके मुतालिक है, पनिशमेंट के मुतालिक। और उसके बाद ये 13 के बाद हमारे पास ड्रिंक, ये हमारे पास है जी 14, डी फॉर ड्रिंक। ड्रिंक मतलब डी से ड्रिंक है और डी से बनेगा डिग्निटी ऑफ मैन, इनवायलेबिलिटी ऑफ डिग्निटी ऑफ मैन। तो हमारे पास किसी भी इंसान की डिग्निटी को मजरू नहीं किया जाएगा। उसके बाद हमारे पास मिल्क शेक, एम से क्या बनेगा मिल्क शेक, और एम से क्या बनेगा फ्रीडम ऑफ मूवमेंट। हर इंसान के पास पाकिस्तान के अंदर बगैर किसी गलत अजाइम के घूमा फिरा जा सकता है। हर पूरे पाकिस्तान के अंदर आप घूम सकते हैं, कहीं मर्जी जा सकते हैं, सिर्फ उन जगहों पर नहीं जो सिक्योरिटी के हवाले से हैं, तो या फिर जहाँ पे आपको लॉ मना करता है। तो ये जी हमारे पास 15 आएगा। फ्रीडम ऑफ मूवमेंट है, एम से मिल्क शेक, एम से फ्रीडम, एम से मूवमेंट है, तो आप इस तरह याद रख सकते हैं। 16 हमारे पास है फ्रीडम ऑफ असेंबली। अब ये जो एंड है ना, एंड क्या बनाएगा असेंबली के लिए, तो ये 16 है जी। ए फॉर असेंबली, तो मतलब यहाँ पर ए से एंड है और यहाँ पर ए से असेंबली होगा। तो असेंबली मतलब जमात, इकट्ठा होना, बैठना, गैदरिंग करनी, तो ये गैदरिंग करनी, तो ये हमारे पास 16 ये है। उसके बाद ये 17 फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन। अब ये ए क्या असेंबली के लिए और ये क्या एसोसिएशन के लिए, आप कोई भी जमात बना सकते हैं। कौन लोग नहीं बना सकता, जो सरकारी मुलाजिम है। 17 के बाद हमारे पास क्या है जी 18। अब ये देखे ना टेस्टिंग है ना, 18 है जी टेस्टिंग, टेस्ट करना, एंजॉय करना, जायका लेना। तो 18 से मुराद क्या है, टेस्टिंग है। तो टेस्टिंग से मुराद यहाँ पर क्या है, फ्रीडम ऑफ ट्रेड, बिजनेस और प्रोफेशन। आप कोई भी तैयार कर सकते हैं, आप कोई बिजनेस कर सकते हैं, आप कोई भी प्रोफेशन चूज कर सकते हैं, तो वो जी टेस्टिंग, टी फॉर टेस्टिंग, टी फॉर ट्रेड। तो यहाँ पर इस तरह आप याद रख सकते हैं। उसके बाद जी 19 आ जाता है हमारे पास। 19 है जी फ्रीडम ऑफ स्पीच। सेक्शन नंबर 19 क्या है, एस फॉर स्पाइसी, एस फॉर फ्रीडम ऑफ स्पीच। आप इसको इस तरह याद रख सकते हैं, जब आप स्पाइसी चीजें खाते हैं, मिर्चें वाली चीजें खाते हैं, तो आपका दिल करता है यार मुझे जलीली पानी दो, तो वो जो जलील बातें कर रहे हैं ना, तो स्पाइसी से मुराद क्या है, फ्रीडम ऑफ स्पीच, आपके बोलने का हक है। मतलब अगर आपको मिर्चें लग गई हैं तो आप बोल के पानी मांग सकते हो। तो ये यहाँ से स्पाइसी से मुराद आइसक्रीम के रिलेटेड है, लेकिन मतलब ये है कि आपको याद करवाने के लिए कि स्पाइसी क्या होता है। अगर हम फर्स्ट करें तेज मिर्चें खा लें तो हम जल्दी पानी नहीं मांगते, बोलने का हक है हमें। तो इसी तरह 19 सेक्शन स्पाइसी है और 19 सेक्शन हमारे पास क्या है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है जी। तो 19 के बाद हमारे पास है 19A। ये भी 19 के अंदर अमेंडमेंट की गई थी, और ये आई से हमारे पास आइसक्रीम बन रहा है, और यहाँ पर 19 से क्या बन रहा है, राइट टू इंफॉर्मेशन। आई से आइसक्रीम और आई से इंफॉर्मेशन, आपके पास इंफॉर्मेशन लेने का हक हासिल है। उसके बाद हमारे पास आ जाता है जी 20। 19 के बाद 20 से 20 आर से रिफ्रेशिंग बन रहा है, और यहाँ से आर से क्या बन रहा है, फ्रीडम टू प्रोफेस रिलीजन एंड टू मैनेज रिलीजियस इंस्टीट्यूशन। आर से क्या बन रहा है, रिफ्रेशिंग, और आर से क्या बन रहा है, रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस। तो आपके पास राइट है कि आप मतलब फ्रीडम है, आपके पास आजादी है, आप कोई भी मजहब इख्तियार कर सकते हैं, उसका तबलीग कर सकते हैं। तो यहाँ आर से ये मुराद है। फिर टी से क्या है, और टी से मुराद टैक्सेशन। आपके पास सेफ गार्ड अगेंस्ट टैक्सेशन फॉर पर्पज ऑफ एनी पर्टिकुलर रिलीजन। तो ये हमारे पास जो है फंडामेंटल राइट्स हमें प्रोटेक्ट करते हैं। किसी भी गैर मुस्लिम के ऊपर मुसलमानों वाला टैक्स नहीं लगा सकते, आप उनको जबरदस्ती अपना सिलेबस नहीं पढ़वा सकते। तो ये सारी चीजें टी फॉर टी और टी फॉर टैक्सेशन से बचाना, और बाकी जो चीजें इसके अंदर हैं वो। फिर आई से मुराद क्या है, इंडल्जिंग।
ये हमारे पास 20 के बाद 21 था और ये हमारे पास 22 है। आई से मुराद क्या है? इंडल्जिंग है। और यहाँ पर हमारे पास जो है आई से मुराद क्या है? यहाँ पर आई से मुराद है जी सेफ गार्ड एज टू एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन इन रिस्पेक्ट ऑफ रिलीजन। तो हमारे पास क्या है? आई से मुराद इंस्टीट्यूशन। कौन से इंस्टीट्यूशन? एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन इन रिस्पेक्ट ऑफ रिलीजन। उसके बाद जी 22 के बाद है 23, 22 के बाद 23, पी फॉर पेस्ट्रीज और पी फॉर प्रोविजन एज टू प्रॉपर्टी। जैसे आपकी हर पेस्ट्री आपकी है, वैसे ही आपकी प्रॉपर्टी है, आप चाहे तो बेच दें, आप चाहे तो ना बेचें। वैसे ही है कि आप पेस्ट्री चाहे तो खा लें, चाहे तो ना खाएं। ये है जी 23 के बाद है 24, प्रोटेक्शन ऑफ प्रॉपर्टी राइट 24। फिर है जी आर से मुराद रजिशिंग है और ये हमारे पास जी 24 सेक्शन है और यहाँ पर 24 किस चीज को डील करता है? प्रोटेक्शन ऑफ प्रॉपर्टी राइट्स। ये प्रोविजन ऑफ प्रॉपर्टी राइट्स है और ये हमारे पास प्रोटेक्शन ऑफ प्रॉपर्टी राइट्स है। मतलब आपकी प्रॉपर्टी के राइट्स आपके पास है। अगर गवर्नमेंट आपसे लेती है प्रॉपर्टी तो उसका आपको कंपनसेट करेगी आप, या आप किसी को भी बेचेंगे तो आप उसका मुआवजा लेंगे। तो ये 24 है। उसके बाद हमारे पास है 25। अब 25 के अंदर हमारे पास दो है, एक 25 सिंपल है, एक 25A है। उसके अंदर अमेंडमेंट की गई है। तो 25 जो हमारे पास है ये, और ये 25A। अब देखें यहाँ पर 25 क्या है? इक्वालिटी ऑफ सिटीजन। ई से मुराद एवरी और ई से मुराद इक्वालिटी ऑफ सिटीजन। मतलब हर इंसान जो है, एवरी इंसान, हर इंसान पाकिस्तान के अंदर रहने वाला कानून के सामने बराबर है। और उसके बाद जी 25A किसको डील करते हैं? एजुकेशन को। 5 साल से लेकर 16 साल तक बच्चे को तालीम फ्री है पाकिस्तान के अंदर। ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का जिम्मेदारी है कि वो फ्री तालीम प्रोवाइड करे बच्चों को। और ई फॉर एग है और ई फॉर एजुकेशन है। तो यहाँ पर हमारे पास एजुकेशन के राइट्स हैं। उसके बाद ही हमारे पास 25 के बाद आ जाता है, 25A के बाद आता है 26। और 26 किसको डील करता है? पी फॉर पैनकेक्स। और यहाँ पर पी फॉर मुराद क्या है? नॉन डिस्क्रिमिनेशन इन रिस्पेक्ट ऑफ एक्सेस टू पब्लिक प्लेसेस। पी फॉर पैनकेक और पी फॉर पब्लिक प्लेसेस। मतलब आप पब्लिक प्लेसेस पर जा सकते हैं, आपको रोका नहीं जाएगा, सवाए वहां पर जहां पर सिक्योरिटी के इश्यूज हो या फिर वहां पर कोई लिमिटेशंस ना रखी गई हो। तो ये जी पी फॉर पैनकेक है। उसके बाद जी एस फॉर सैंडविच है और ये कौन सी है? सैंडविच होगा 27 वाला, एस फॉर सैंडविच। और यहाँ पर सेफ गार्ड अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन इन सर्विस। सेफ गार्ड मतलब आपको बचाएगा, आपको डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगा। कोई भी सरकारी मुलाजमतें आती हैं, अगर आप उस पर अहल हैं, आपकी वो सारी की सारी रिक्वायरमेंट्स आप पूरी करते हैं जो उस जॉब के लिए मांगी गई हैं, तो आपके खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी। आप उसमें अहल होंगे, आप कम्पीट करेंगे, मुकाबले का इम्तिहान देंगे और पास करके जॉब ले सकेंगे। तो ये हमारे पास है जी 27 के बाद आ जाता है हमारे पास 28। ये एंड नहीं, यहाँ पर 28 आपने ये करना है। पास जी 28 है, लास्ट है लेमोंडे एल्फर। और यहाँ पर एल्फर क्या है? प्रोटेक्शन ऑफ लैंग्वेज स्क्रिप्ट एंड कल्चर। मतलब आपकी लैंग्वेज, आपकी लोकल लैंग्वेज, आपका लोकल स्क्रिप्ट, किताबें और आपका कल्चर को महफूज रखा जाएगा। और ये अगर आप कहें ना एंड, तो आपको पता है अगर हम 2-4 चीजें जब इकट्ठी यूज करते हैं ना, तो आखिरी जब वर्ड आता है उससे पहले हम एंड यूज करते हैं। ये इंग्लिश का रूल है। तो कभी इंशाल्लाह टाइम मिला तो इंग्लिश भी पढ़ाएंगे। तो जैसे कि मेरे पार्ट्स ऑफ स्पीच तो चैनल के ऊपर लेक्चर्स पढ़े हैं, उसके बाद टेंसेस के कुछ लेक्चर्स पढ़े हैं। अगर आप वो देखेंगे जो मैंने लेक्चर अपलोड किए हुए हैं, वो इंग्लिश आपको हिफज हो जाएगी, आपको सारी जिंदगी नहीं भूलेगी। तो यहाँ पर हमारे पास लेमोंडे एल से मुराद आपके लैंग्वेज स्क्रिप्ट और आपके कल्चर को भी प्रिजर्व किया जाएगा। ये था जी हमारे पास टोटल ट्रिक याद करने के लिए। सिर्फ 4 लाइनें आपने याद करनी है जी। आई सिप एवरी स्मूथी, फ्राई, सूप, पिज्जा, पास्ता, ड्रिंक मिल्क शेक एंड एप्पल, टेस्टिंग स्पाइसी आइसक्रीम, रिफ्रेशिंग टी, इंडल्जिंग पेस्ट्रीज, रिलीशिंग एवरी एग, पैनकेक, सैंडविच एंड लेमोंडे। तो ये हमारे पास 4 लाइन अगर आप याद कर लेंगे, वो घाटे का सौदा तो नहीं है ना। सिर्फ और सिर्फ आपने ये 25-26 वर्ड याद करने और आपको सारे के सारे फंडामेंटल राइट्स याद हो जाएंगे। इस जो फंडामेंटल राइट है इसका भी टेस्ट मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जाके उसको ओपन करें लिंक को और अपना टेस्ट दें। आपको पता चलेगा आपकी तैयारी कितनी है, आपको कितनी ज़्यादा समझ आ गई है। और इसके अलावा आप अगर फर्दर अपने आप को इनरोल करना चाहते हैं तमाम टेस्ट के लिए और अपने नोट्स बाय करना चाहते हैं, आप इन नंबर्स पर रब्ता करके बाय कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। दुआ में याद जरूर रखिएगा, कमेंट बताइएगा आपको समझ आ गई है। अगर आप चैनल पहली दफ़ा सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाएं और वीडियो को लाइक जरूर करें। स्टे ट्यून्ड, अल्लाह हाफिज़।